जी ऑनलाइन है। साकवा और समवा के मरकजी दफ्तर इटली से ये प्रोग्राम आप सबकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। मैं अमेरिका से आसिम खन्ना साकवा समवा के दूसरे दफ्तर से आज के प्रोग्राम की निजामत कर रहा हूं। हमारे आज के खास मेहमान हैं जनाब डॉक्टर आदिल अमीन, और उनके साथ है हमारे एक और खास मेहमान जनाब विंसेंट पेस साहब, और हमारे साथ मौजूद हैं साकवा और समवा के बानी और चेयरमैन जनाब जिमफे गौरी साहब। एक शख्स ने एक दफा खुदा से सवाल किया कि जिंदगी की कीमत क्या है, तो खुदा ने उसे एक पत्थर दिया और कहा कि ये पत्थर ले जाओ और इसकी कीमत मालूम करो। उसके घर के पास ही एक फ्रूट बेचने वाला था, तो वो उसके पास गया तो उसने कहा कि ये पत्थर कितने का है? तो उसने कहा कि मैं तुम्हें कोई इसके 1 दर्जन माल्टे दे सकता हूं। उसने कहा नहीं, मुझे इसे बेचना नहीं है, सिर्फ कीमत मालूम करनी है। फिर वो एक सब्जी वाले के पास गया तो उसने कहा कि इस पत्थर की कीमत कितनी है? तो उसने कहा कि ये तकरीबन कोई आलूओं की एक बोरी के बराबर होगा। फिर वो उसे एक ज्वेलर के पास ले गया और ज्वेलर ने कहा कि वो उसे इसके 50 लाख दे सकता है। उसने कहा नहीं, मुझे बेचना नहीं है, सिर्फ कीमत मालूम करनी है। जब वो जाने लगा तो उसने कहा अच्छा चलो रुको, मैं तुम्हें 2 करोड़ दे देता हूँ। उसने कहा नहीं, इसे बेचना नहीं, सिर्फ कीमत मालूम करनी है। और आखिर में वो एक कीमती पत्थरों वाले के पास गया और उसने उसकी कीमत पूछी। उसने उसे एक कपड़े के ऊपर रखा, उस पत्थर को इधर उधर से उसका बुगार जायजा लिया और उसने कहा कि ये पत्थर इतना कीमती है कि मैं अपने सारे कीमती जवाहरात भी बेच दूं, अपनी पूरी दुकान बेच दूं, जो कुछ कमाया वो भी बेच दूं, तब इसकी कीमत अदा नहीं हो सकती। पत्थर की तरह बाजुकात हम इंसानों की कीमत भी जान नहीं पाते। कुछ लोग आलूओं की बोरी या माल्टे के बराबर होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जो नायाब होते हैं, जिनकी कदरों कीमत जानना जो होता है वो इतना आसान नहीं होता। एक ऐसी ही शख्सियत हमारे साथ है आज, जिनकी कदर कीमत से हम वाकिफ हैं। डॉक्टर आदिल अमीन, उर्दू के एक बहुत ही खूबसूरत और नायाब शायर, इल्म अरूज के माहिर, दानिश्वर, माहिर इल्म इलाहियात। डॉक्टर साहब, आपको खुश आमदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। विंसेंट पेस साहब उस्ताद शायर हैं, कई किताबों के खालिक हैं, और इनके कई लाजवाल गीत जो हैं वो बहुत मशहूर हुए हैं। और मैं जिस बात से इनका फैन हूँ वो इनकी सदाकारी है। शायरी तो जाहिर है कि पसंद ही है। मुझे याद है कि फैसलाबाद रेडियो स्टेशन पे तालिब इल्मी के ज़माने में जब मैं ड्रामे लिखा करता था तो इनकी आवाज़ और इनका अंदाज जो था उसको हम कॉपी करने की कोशिश करते थे। विंसेंट साहब, आपको हम खुशामदीद कहते हैं एक बार फिर। जी, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। जैसे कि आज का प्रोग्राम डॉक्टर आदिल अमीन साहब के हवाले से है। डॉक्टर साहब, हम इन प्रोग्रामों को जो है वो एक विरसे के तौर पे महफूज कर रहे हैं डिजिटल मीडिया पे, ताकि आने वाली नस्लें जो हैं अगर उनमें से कोई आप पे रिसर्च करना चाहता है, आपके काम के बारे में जानना चाहता है, तो ये चीज़ जो है वो विरसे के तौर पे महफूज रहेगी। तो कुछ सवालात आपकी जिंदगी के हवाले से हम करना चाहते हैं, ताकि साकवा समवा के नाजरीन और दूसरे लोग भी जो आपसे मोहब्बत करते हैं, आपके फैन हैं, वो आपके बारे में जान सकें। तो सबसे पहला सवाल ये है कि अपने नाम के बारे में बताएं कि ये कैसे रखा गया, और कुछ अपनी इब्तदाई जिंदगी और आबाओ अजदाद के बारे में बताइए। बहुत शुक्रिया आसिम साहब। ये जो सवाल आपने पूछा है इसका जवाब तो खासा तवील है, और सिर्फ नाम रखने की ही हिस्ट्री जो है वो उसकी अपनी एक अलग नौयत है। सियालकोट में मेरी पैदाइश हुई थी,
اور میرے گھر والوں نے میرا نام نہیں رکھا، کافی دن تک میرا نام نہیں رکھا تھا. اچھا. وہ مجھے اب جو بڑوں سے سنا، ہمارے تایا جی بھی بتاتے تھے کیا کہ ہمارے گاؤں میں ایک پادری صاحب، وہ سال میں ایک بار ہی آتے تھے، اور ان کے آنے کے وقت میں گاؤں میں جتنے بھی بچے اس دوران جن کی پیدائش ہوتی تھی، وہ ان کو بپتسمہ بھی اسی وقت لوگ جو ہے وہ دلواتے تھے، یعنی موقع سے فائدہ اٹھا. میری باری میں جب انہوں نے نام پوچھا تو ابھی تک گھر والوں نے میرا نام نہیں رکھا ہوا. پادری قائم دین ان کا نام تھا. تو انہوں نے میرا نام، آپ کو حیرت ہوگی آپ کو کہ انہوں نے میرا نام کیا رکھا. انہوں نے میرا نام رکھا ڈاکٹر امین. ڈاکٹر امین. اس وقت سے ڈاکٹر آپ کو کہتے تھے؟ ہاں، لیکن یہ جو واقعہ ہے میری زندگی کا، میں اسے یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک پیش گوئی کی گئی تھی میرے بارے میں خدا کے خادم کے وسیلے سے. تو ہوتے ہوتے پھر یہ ہوا کہ سیالکوٹ میں زیادہ میرا رہنا بھی نہیں ہوا، کیونکہ 68 کے بعد 71 میں جنگ شروع ہو گئی. تو ہمارا سارا کا سارا قبیلہ جو ہے وہ سندھ، حیدرآباد، لطیف آباد 5 نمبر چلے گیا، جہاں سے وہ کبھی واپس نہیں آئے. اور نام کی حد تک تو یہ ہسٹری ہے. اگر اس میں اپنی دیگر زندگی کے حالات شامل کروں تو بائبل مقدس کے حوالے سے اس نام کی بڑی اہمیت، اور مجھے خوشی ہے، حالانکہ بعض لوگ مشکل کا شکار بھی ہوتے ہیں میرا نام سن کر. کئی لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ شاید میں کرسچن نہیں ہوں میرے نام کی وجہ سے. لیکن میں مطلب اپنی شاعری میں جو مسیحی گیت ہیں باقاعدہ یا غزلیں ہیں سو تو ہیں، لیکن میری عام عمومی جو سیکولر شاعری ہے اس میں بھی آپ کو تلمیحات اگر ملیں گی تو وہ میرے مسیحی ایمان کے حوالے سے ہی ملیں گی. جی بالکل. نام کی تو ہسٹری یہ تھی، اس کے علاوہ کچھ آپ پوچھنا چاہیں؟ ہاں جی، کچھ اپنے آباء و اجداد کے بارے میں بتائیے گا. ہاں جی، جیسا کہ میں نے بتایا کہ میرا تعلق سیالکوٹ سے ہے. میرے والد صاحب جو ہے وہ سیالکوٹ میں ان کا اناج لانے کا کاروبار ہے. اور ہمارے جو دادا جی ہیں انہیں لوگ व्यापारी کہتے تھے. وہ جانوروں کا کاروبار کرتے تھے، خرید و فروخت. ڈاکٹر صاحب آواز صحیح نہیں آپ کی آ رہی. اس سے زیادہ پیچھے کی ہسٹری جو ہے وہ مجھے معلوم نہیں ہے، لیکن اتنا معلوم ہے کہ ہم لوگ پاکستان بننے سے پہلے بھی یہی تھے، اور ہم کہیں سے مائگریٹ ہو کر جب کیا بات، ہجرت کر کے نہیں آئے، یعنی ہم پاکستان سے پہلے پاکستانی، ہم ایبوریجن ہیں، سٹیزن نہیں، ہم ایبوریجن ہیں. تو میرے والد صاحب کا موسیقی سے خاصا لگاؤ تھا، بلکہ ہمارے اس ہسٹری کا ایک حصہ یہ ہے کہ ہمارے دادا جو ہیں وہ تھے دو بھائی تھے. تو ہمارے دادا کی طرف سے میرے والد صاحب، ایک تایا اور ایک چچا، 3 بھائی تھے. دوسرے دادا کے 11 بیٹے تھے، 9 بیٹے تھے. تو وہ کوئی نہ کوئی الگ ساز بجایا کرتے، جس میں پنجاب کا روایتی ساز ہے جسے ٹوٹا کہتے ہیں، اور اردو زبان میں اسے شاید ٹوٹی کہتے ہیں. پھر اس میں بانسری بھی تھی، اس میں ہارمونیم بھی تھا، اس میں ڈھولک بھی تھی. میرے والد صاحب گجراتی ڈھول بجایا کرتے. اور سیالکوٹ میں ان کی شہرت اتنی تھی کہ سکھوں کا جو بیساکھی کا میلہ ہوتا تھا وہ ان کے بغیر شروع نہیں کرتے.
वाह क्या बात है। तो लेकिन जब ये सिंध गए तो म्यूजिक की हिस्ट्री कुछ देर चलती रही साथ उनके। ये मतलब जल्द ही वहां पर उन्हें जाकर मालूम हो गया सबको कि शहर में जिंदगी गुजारना जो है ये महंगा होता है। कि इसके तकाज़े फर्क हैं शहर की जिंदगी रोजगार के लिए। और कई साल तक फिर वो जो है आते थे, कभी 1 साल के बाद, कभी 1.5 साल के बाद। उससे ये हुआ कि उनका जो म्यूजिक वाला सिलसिला था वो रुक गया। हैदराबाद में जाकर भी उन्होंने, क्योंकि सियालकोट में वो अनाज दाने का कारोबार करते थे, तो हैदराबाद में जाकर भी उन्होंने एक दुकान बनाई। काफ़ी देर वो उसको रन करते रहे। लेकिन जब सऊदी अरेबिया चले गए तो फिर उसको वाइंड अप करना पड़ा। लेकिन जब वो सऊदी अरेबिया से वापस आए तो फिर उन्होंने अपनी दुकान को कंटिन्यू किया। हमें याद है कि सुबह 4 बजे उठना, उनके साथ मंडी तक जाना साइकिल पर, और चीज़ों की तैयारी करना। ये मतलब हमें इन बातों में खुशी है कि हम रोज़ाना की बुनियाद पर मेहनत करने के लिए उठते थे। और लतीफ़ाबाद 10 नंबर में स्कूल में एडमिशन मेरा हुआ। तो स्कूल जाने से पहले ही मैं, कोई भी उर्दू में मुझसे बड़े बहन भाई थे, वो ऑलरेडी स्कूल्स में पढ़ रहे थे। तो इतना तो घर में रहकर भी मैं सीख गया था जितना उस वक्त। प्रोफेसर साहब, ये तब की बात है जब छठी जमात से तो ABC स्टार्ट होती थी। तो हमने सन कौन सा था? चपाइयों पर बैठकर धूप में, सन ये था 71 में, ओह, 71 के जो एंड है उसमें तकरीबन आप ये लगा लें कि मेरा दाखिला हुआ था। अच्छा। और अ, फिर यूं हुआ कि एक एक साल में मैंने 2 जमातें पास की। क्या बात। अच्छा। तो प्राइमरी वाला जो सफर था वो थोड़ा जल्दी कट गया। अफसोस की बात ये थी कि धक्कम पेल कहते हैं ना जिसे, बहुत अफरा तफरी वो बहुत रही मेरी प्राइमरी तक। प्राइमरी तक मेरे 3 स्कूल चेंज हुए। लतीफ़ाबाद 10 नंबर में क्या बात। जो खातून सुलह प्राइमरी स्कूल है, ये एक कैथोलिक चर्च का ये स्कूल है, आज तक भी है। तो वहाँ से मुझे जाना हुआ लतीफ़ाबाद 4 नंबर में रूहे इस्लाम स्कूल। फिर वहाँ से लतीफ़ाबाद 9 नंबर में अल्लामा इकबाल हाई स्कूल। और उसके बाद मुझे फ़ौरन एक इंग्लिश मीडियम स्कूल कॉस्मोपॉलिटन हाई स्कूल में जाना पड़ा। अगर नकीब साहब यहाँ मौजूद होते तो वो वाकिफ़ हैं कॉस्मोपॉलिटन हाई स्कूल से, क्योंकि उसकी ब्रांच अरशद रज़ा रिजवी साहब हमारे प्रिंसिपल थे, उनके साहबजादे के बाद उस सिस्टम को चलाते रहे। तो कराची में भी उसकी एक शाख थी, वो इस बात से वाकिफ़। फिर उसके बाद वहाँ पर 2 कॉलेज हैं लतीफ़ाबाद 11 नंबर की तरफ, गजाली कॉलेज और डिग्री कॉलेज। पहले मेरा, क्योंकि मैं साइंस पढ़ रहा था, पहले मैंने डिग्री कॉलेज में दाखिला लिया, साइंस पढ़ी। लेकिन मैंने महसूस किया कि साइंस के लिए जो रहनुमाई मुझे चाहिए वो उस वक्त ट्यूशन का रिवाज नहीं था और अफोर्डेबिलिटी में भी नहीं था। तो मैंने साइंस के सब्जेक्ट्स को छोड़कर फिर गजाली कॉलेज में दाखिला लिया और फिर उर्दू के सब्जेक्ट्स मैंने जो है वो पढ़े। उसके बाद सिंध यूनिवर्सिटी जामशुरू से मैंने ग्रेजुएशन किया मुस्लिम हिस्ट्री में। तो अ, एक ख्वाब सा लगता है, ऐसे लगता है जैसे जैसे अभी मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो ये कल या अभी चंद घंटे पहले की बात है। तो ये मैंने आपको मुख्तसर एक हिस्ट्री बताई है। इस सारे सफ़र के दौरान की तलखियाँ मैंने नहीं बताई। वो तलखियाँ कुछ इस अंदाज की हैं कि आज का नौजवान उन्हें ना तो बर्दाश्त कर सकता है
ना उन्हें बर्दाश्त करने के लिए तैयार है। हम स्कूल भी जाते थे। जब मैं शुबह किताबत की तरफ गया, मुझे शौक हुआ तो मैंने इसे सीखा। मास्टर रहमतुल्लाह मेरे उस्ताद थे। तो हरूफ की साख, अब तो खैर अरसा हो गया इस मामले को। तो 85 86 के दौरान लतीफ़ाबाद से फ़तेह इस्लाम हैदराबाद, जो सेंट फिलिप्स चर्च के करीब है, काफ़ी दूर का फासला है। वहाँ जाना, वहाँ सीखना, और फिर 6 माह के बाद मेरी बाकायदा तौर पर इनकम का स्टार्ट भी हो गया। मेरी पहली तनख्वाह 850 रुपये उस दौर में। तो ये मतलब हम बताओ, एक दो उस जगह वक्त काम भी बहुत करते थे। बहुत ये बतौर कातिब। और हाँ जी, हाँ जी, अच्छा, प्रोफेसर साहब वो हमें इंच के हिसाब से वो काउंट करते थे कि आज हमने कितना इंच जो है वो मवाद लिखा है। और ख़ासा मुश्किल था अखबार में खबरों का जो फॉन्ट होता है 6 नंबर कलम के साथ, वो हाँ ज़रा देर लगती है उसको। हाँ, बारीक वो है। अ, फिर भी ये है कि लगन थी, शौक था, लेकिन मेरी रफ्तार थी इसमें, किताबत में ना रफ्तार थी मेरी। उस वक्त ये बटर पेपर, ये ऑफसेट प्रिंटिंग का कोई निज़ाम नहीं था। लेथो स्टाइल प्रिंटिंग होती थी। और हमारे पीले अखबार का पीले जो रंग का प्रिंटिंग प्रेस कागज। था, हाँ जी, पीले रंग का कागज़, उस पे वो मतलब पेवड़ी वगैरह लगा के उसका बिस्तर तैयार करके हम उस पर किताबत करते थे। वो स्याही इतनी हल्की होती थी कि आंख पर बड़ा दबाव होता था। वो ओह ओह ओह। अ, काफी काफी देर मैंने वो काम किया। मेरे सामने ही हैदराबाद में ऑफसेट प्रिंटिंग का आगाज हुआ। तो फिर हम बटर पेपर की तरफ आए, बटर पेपर पर लिखना शुरू किया। तो बटर पेपर पर हमारा कलम फिसलता था, बड़ी मुश्किल हाँ पेश आती हाँ थी। हाँ। तो होते होते और उस पर भी छींकना। कंट्रोल किया। उसके बाद मैं सेंट फिलिप्स चर्च के अहाता में एक मिशनरी थे, जॉन सैंडरसन, उनको उर्दू पढ़ाने जाता था। तो वो मुझे उस वक्त 500 रुपीज देते थे। कहने का मतलब ये है कि अगर आज के प्रोग्राम के हवाले से अगली नस्ल कोई अ, इस बात में से कुछ हासिल करना चाहती है, तो वो ये है कि पढ़ने के साथ अगर हुनर नहीं है तो वो इल्म जो है वो सिर्फ किताबी रहेगा, तजुर्बे की सूरत में ही इख्तियार करेगा। जी जी तजुर्बा तभी होगा जब अमली तौर पर भी दुनिया में निकलना पड़ेगा। तो हमें बहुत हालात ने खूबसूरत बहुत जी बात। जल्दी डॉक्टर मौका साहब, दिया। खन्ना साहब। हाँ, मैं कहने लगा था कि डॉक्टर साहब ने बड़ी ये खूबसूरत बात की है। यहाँ पे अमेरिका में एक प्रोफेसर ने एक दिन सवाल उठाया था कि इल्म बड़ी दौलत है या इल्म का इस्तेमाल बड़ी दौलत है। तो डॉक्टर साहब ने वो बात की है कि वो किताबों में रह जाता है अगर आप उसको प्रैक्टिकल शक्ल में नहीं लेके आते। दूसरा, अब इनकी अपनी लाइफ हिस्ट्री पे थोड़ा सा रोशनी डाल रहे थे। तो यहूदी कहते थे कि ये अभी भी इधर उनका यही है। वो कहते हैं कि अगर आपने बच्चे को बचपन में काम करना नहीं सिखाया तो फिर आपने उसे चोर बनना सिखाया है। तो डॉक्टर साहब, थैंक यू। आप अपनी जिंदगी की कुछ तलखियां और कुछ हार्ड वर्क हमारे साथ शेयर कर रहे हैं, और वाकया ही नौजवान नस्ल को जो है इस चीज की बेहद जरूरत है, क्योंकि आजकल जो वो ड्राइव थ्रू और सारा कुछ आसानी से मिलने का जो रिवाज हो गया है, और कुछ लोग वो चाहते हैं, तो उस हवाले से आपकी ये बातें जो है बड़ी कारआमद है। हाँ जी, जिम भाई, आप कुछ सवाल पूछना चाह रहे थे। जी मैं आगे चलना चाह रहा था, क्योंकि बचपन का उनका हो गया, मेहनत हो गई, और वो चलते चलते नौजवान से जवान में कदम रखा, इन्होंने स्टडी की। तो मैं ये पूछना चाह रहा था कि इसी दौरान शायरी की तरफ रुझान आपका कैसे हुआ, कब हुआ? हाँ जी, बहुत अच्छा सवाल है ये मेरे लिए। और मैंने इसे जानबूझकर इस हिस्से को स्किप किया था अपनी बात में, क्योंकि इसको मैं अलग से बयान करना चाहता था। तो प्रोफेसर साहब, बड़ी दिलचस्पी की बात है जी कि शुबह किताबत का मुझ पर जो सबसे बड़ा एहसान है वो ये नहीं कि मैंने मास्टर
रहमतुल्लाह साहब से किताबत सीखी और बहुत अर्ली एज में मेरी सैलरी। मुझे शुबह किताबत ने जो सबसे बड़ा फ़ायदा ये दिया कि मेरी मुलाकात अनवर बरेलवी साहब से हुई। जब फ़तेह इस्लाम अखबार से मैं हैदराबाद सफ़ीर अखबार जब अभी आगाज़ हुआ था इसका, तो जो किताबत के शुबा से ताल्लुक़ रखते थे नौजवान, वो सैंपल्स देने जाते थे, एक एक दो दो खबरें लिख कर ले जाते थे कि ये हम इस हद तक इस मायार की किताबत करते हैं। तो मेरा भी मतलब इंतखाब हो गया। वहाँ कोई चल बैठे हमारे साथ किताबत सेक्शन में, तो आसिम साहब ये जो किताबत होती थी ये ज़मीन पर बैठ कर होती थी। कुर्सी और मेज़ का इस्तेमाल मैंने कराची में जाकर देखा था किताबत के लिए, वरना हैदराबाद में फर्शी नशिस्त हुआ करती थी, कमर के साथ एक तख्ता रखते थे वो, और ऐसे घुटने पर रखकर बिस्तर को, तो उस पर किताबत। तो एक बहुत ही मतलब खामोश तबीयत बुजुर्ग जो हैं वो उस दिन वहाँ बैठे थे किताबत सेक्शन में। तो हम रूटीन में अपना काम करते रहे। वो पता ये चला कि वो एज ए प्रूफ रीडर वहाँ पर आए। तो ये मेरा जब उनसे बातचीत हुई तो मैंने उन्हें बताया अपने मामू के बारे में, यार नाज़िम साहब के बारे में, कि मैंने उन्हें मुताला किया है, मेरी उनसे मुलाकात तो कम रही, लेकिन मैं उनकी किताब को अपने तौर से जितना पढ़ सकता था पढ़ चुका हूँ, लेकिन एक ख़ास परसेंटेज है, उससे ज़्यादा मैं उसको समझ नहीं पाया। तो उन्होंने बड़ी शफ़क़त के साथ उन सब बातों की एक्सप्लेनेशन अमली तौर पर जो पूछते थे हम वो बताते थे। तो मुझे मतलब एक अच्छा उस्ताद जो है वहाँ पर किताबत सेक्शन से मिला। फिर आजकल आप टीवी पर देखते होंगे वो मिज़ाज वो हैं अब्दुल हकीम नासिर, वो भी उनके ही शागिर्द हैं। ये उस वक्त वहाँ पर बिल्कुल दाढ़ी मूंछ भी पूरी नहीं थी, आया करते थे। फिर अनवर बरेलवी साहब के वजह से वहाँ पर बड़े बड़े लोग भी, कभी प्रोफेसर इनायत अली खान टोंकी साहब आ गए, कभी हिमायत अली शायर आ गए। हिमायत अली शायर साहब जो थे वो हमारे प्रिंसिपल स्कूल के अरशद रज़ा रिजवी साहब के दोस्त थे, वो हमारे स्कूल में भी मुशायरे वगैरह करवाया करते। तो इसलिए ये माहौल जो है मैं इसकी तरफ राग़िब था। लेकिन अनवर बरेलवी साहब ने वो फाइन ट्यूनिंग की मेरी, और बड़े आसान अंदाज से, बड़े शफ़क़त के साथ मुझे वो बारीकियाँ समझाई जो आज तक मुझे जो है वो मदद करती है शायरी का तवाज़ुन कायम रखने में, शेर को शेर बनाने में। तो एक कोशिश है जो जारी है अभी तक। मैं तो 24 घंटे तालिब-ए-इल्म हूँ, लेकिन किताबत सेक्शन का मेरी ज़िंदगी पर ये बहुत बड़ा एहसान रहा। इसके साथ ही एक और बनता है जिसमें आपने बहुत ज्यादा काम किया है, वो है तराजम। इसके हाँ जी, बारे हाँ में जी। बताएं कि आज तक कितनी किताबें आप तर्जमा कर चुके हैं उर्दू में, और कौन कौन सी जबानों से आपने तर्जमा किया है, और किस टाइप की, किस मौजू पे कुतब आपने तराजम की है। हाँ जी, ठीक जी गौरी साहब, ये भी इसमें भी मेरे एक गवाही भी है, और इस इस प्रोग्राम के हवाले से मैं ये पैगाम भी देना चाहूँगा कि जिस काम के लिए खुदा आपको इस दुनिया में लाता है, तो पहले दिन से आपकी ट्रेनिंग भी शुरू कर देता है। जैसा कि मैंने अभी बताया कि फ़तेह इस्लाम अखबार से ड्यूटी ख़त्म करके एक मिशनरी थे जॉन सैंडरसन, मैं उन्हें उर्दू पढ़ाने जाता था, और ये तब की बात है जब मुझे खुद अंग्रेज़ी ढंग से नहीं आती। तो मेरा मिशनरीज़ के साथ फिर ये ट्रांसलेशन के हवाले से बहुत ताल्लुक़ रहा। तो जो कुछ मैं उन्हें सिखाता था, मुझे उसके एवज़ वहाँ से सीखने को बहुत कुछ मिलता। तो मेरी अंग्रेज़ी जो है वो बेहतर से बेहतर होती गई। जब कॉस्मोपॉलिटन हाई स्कूल में मेरा दाखिला हुआ,
तो वहाँ पर अब्बास साहब थे हमारे टीचर, जो कि रियाजी के उस्ताद थे। वो बिहारी थे। फिर मतलब महबूद साहब थे, बहुत ही उम्दा उनकी उर्दू थी, खुद शायर भी थे। तो ये लोग सब इन्होंने भांप लिया कि ये लड़का उर्दू मीडियम से आया है तो इसे ज़्यादा तवज्जो की ज़रूरत है। तो उन्होंने मुझे कभी ये नहीं कि बिला वजह कान खींचते रहते, वो उन्हें एहसास था कि ये उर्दू मीडियम का स्टूडेंट है और डायरेक्ट इंग्लिश मीडियम छठी जमात में आया है, तो वो मुझ पर ज़्यादा तवज्जो देते। तो मुझे अंग्रेज़ी पढ़ाने वाले, अंग्रेज़ी सिखाने वाले जो है वो उनका एक लाइन मतलब लगी हुई, उधर से मिशनरी, उधर से ये हमारे स्कूल टीचर्स। फिर मुझे लैंग्वेज प्रोजेक्ट ऑफ द चर्च ऑफ पाकिस्तान, उसमें कोई 6 साल मुझे काम करने का मौका मिला, जिस दौरान वो सिंध की जो मकामी ज़ुबानें थी, सिंधी, पारकरी, ठाटकी, मारवाड़ी, भील, इन ज़बानों पर भी काम करते थे और मैं कहीं न कहीं कैलीग्राफी सेक्शन में या ट्रांसलेशन के सेक्शन में उनके साथ हुआ करता था। तो एक ट्रेनिंग थी जो खुदा मुझे दे अच्छा रहा था। डॉक्टर साहब, मैं यहाँ पे आपको डिस्टर्ब कर रहा हूँ। अब तक कितनी किताबें? आपकी आवाज़ कुछ जो है वो गायब हो गई है। टूट रही है, टूट रही। वजीद भाई पूछना ठीक, चाह रहे मैं थे कितनी किताबों के तराजुम पूछना कर चाह रहा चुके था हैं कि आप? अब तक कितनी किताबें आप तर्जुमा कर चुके हैं? हाँ जी, इसी इसी बात की मैंने तमहीद थोड़ी सी बांध दी, जो कि तवील हो गई। हमारे घर में एक कैनेडियन फैमिली, एक मिशनरी फैमिली किराए पर रहने के लिए आ गए। तो ऊपर वाले पोर्शन में वो रहने लगे। आज भी वो फेसबुक पर मेरे साथ ऐड है, कई साल के बाद उनसे मेरी दोबारा मुलाकात हुई। उनके अ, बच्चे जो थे वो हमारे साथ खेलते रहे, हमारे साथ लड़ते झगड़ते रहे और हम अंग्रेजी में जहाँ तक हो सकता था उनके साथ मुकाबला करते रहे। हमारी अंग्रेजी बेहतर होती चली गई। तो उनके वालिद साहब ने जो पहली जो किताब थी, उनके वालिद साहब ने मुझे ट्रांसलेशन के लिए दी। तो उसका नाम था याकूब। 8 या 10 सफ़हात थे टोटल उसके, और वो कोई मतलब यूनिवर्सिटी लेवल की नहीं, संडे स्कूल की किताब थी, लेकिन उसको तर्जुमा करना एक अलग तजुर्बा था। फिर होते होते वो किताबें और भी देने लगे। तो फिर जब बाकायदा तौर पर ट्रांसलेशन का काम शुरू हो गया, इस पर भी मेरी अर्निंग शुरू हो गई। मैं जब लाहौर आया तो मिस्टर गॉर्डन बैरोनेट हुआ करते थे असेंबलीज ऑफ गॉड के, जो कि आसिम साहब आपको इनके बारे में वहाँ से बहुत ठीक मालूमात मिल जाएगी। इरविंग टेक्सास में इनका हेड ऑफिस है, असेंबलीज ऑफ गॉड वालों का। इनकी यूनिवर्सिटी है जो कॉरेस्पोंडेंट यूनिवर्सिटी है। मैं लाहौर में उनका चीफ एडिटर हुआ और उनके लिए ट्रांसलेशन का काम शुरू किया। तो लाहौर में पादरी सुहेल रहमत मुझे असिस्ट कर रहे थे। हमने कोई 1.5 साल के बीच बीच में 48 बुक्स जो है ना उन्हें दी। वाह, जबरदस्त। वो बड़े हैरान हुए, बड़े हैरान हुए। इसी तरह फिर जब दीगर लोगों को और दीगर तंजीमों को पता चला ट्रांसलेशन के हवाले से, तो मैंने डिजिटल ट्रांसलेशन का आगाज़ किया। डिजिटल मैं इसलिए कहता हूँ कि मैं लिखता नहीं था पेंसिल से, बल्कि मैं डायरेक्ट कंप्यूटर पर टाइप करता था, तो वो ज़रा तेज़ी से हो जाती थी। अब मुझे खुशी इस बात की है कि 374 बुक्स अब तक मेरे रिकॉर्ड में है। वाह, जबरदस्त। वाह जी वाह, क्या बहुत बड़ा उसमें नंबर है, जबरदस्त। उसमें छोटे डॉक्टर बुकलेट्स साहब। भी हैं। डॉक्टर साहब, साकवा समूह के नाजरीन मुंतजर है कि आप उन्हें कुछ अपनी शायरी सुनाए। आवाज कट रही। शायरी भी सुनाए जी। तो मेरा रुझान तो गज़ल की तरफ है। लिखता तो मैं सब कुछ हूँ, लेकिन ज़्यादा मेरा रुझान जो है वो गज़ल की तरफ है।
सामीन का मैं शुक्रगुजार हूँ कि वो मुझे सुनना चाहते हैं और जी जी, वो भी एक शायर को सुनना चाहते हैं। क्योंकि इस वक्त कुछ लोग हमें बराह रास्त देख रहे हैं और कुछ लोगों ने लाइक भी किया है। थैंक यू उन सबका शुक्रिया, सब देखने वालों का शुक्रिया, पसंद करने वालों का शुक्रिया, जी और अगर कहीं से नापसंदीदगी का इजहार हो उनका भी शुक्रिया कि हमें वहां से भी कुछ सीखने को मिलता है। वाह, मैंने सतूर एक बातें कर। एक गजल से आगाज करना चाहूंगा प्रोफेसर साहब, खुसूसी इजाजत आपसे जी चाहूंगा, जी जी, अता कीजिए। और नाजरीन से भी, गौरी साहब से भी, आसिम साहब से भी। हाँ जी, अता कीजिए सर। खुल गई शाम ढले फिर से ख्यालों की गिरा, वाह, वाह, खुल गई शाम ढले फिर से ख्यालों की गिरा, तेरी आंखों की चमक और तेरे बालों की गिरा। वाह, वाह हाँ, हाँ, क्या बात है, वाह, क्या बात वाह, वाह वाह, क्या कह रहे हैं, है, क्या बात है। बहुत खूब। खुल गई शाम ढले फिर से, मैंने कहा जरा रोमांस से स्टार्ट करते हैं, तो जी जी, जहान की तो फिर बाद में कर लेंगे। कि खुल गई शाम ढले फिर से ख्यालों की गिरा, गिरा। तेरी आंखों की चमक और तेरे बालों की गिरा, क्या बात है। वाह, क्या चाय कह, के खाली प्यालों पे बहुत गर्द जमी, वाह, चाय के लाजवाब, खाली प्यालों पे बहुत गर्द जमी, आस की खिड़कियों पर यास के जालों की गिरा। हाँ, वाह, हाँ, हाँ, क्या कह रहे हैं, क्या बात, क्या कह क्या रहे हैं, बात, क्या बात। चाय वाह, के खाली प्यालों पे बहुत गर्द जमी, आस की खिड़कियों पर यास के जालों की गिरा, जालों की गिरा। आज भी वस्ल भरे शेर गजल में न हुए, हाँ, हाँ, आज भी वस्ल भरे वाह, शेर गजल में न हुए। हालांकि प्रोफेसर साहब बुनियादी तौर पर गजल जो है वो वस्ल की होती है, तो ये अब चूंकि जदीद गजल हो रही है तो इसमें सब कुछ ही शामिल हो जाता शामिल है। हो गए। आज भी वस्ल भरे शेर गजल में न हुए, वाह, लग गई हिज्र के लम्हात पे सालों की गिरा, वाह, हाँ, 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 क्या हाँ, कह रहे हैं, क्या क्या कह बात। रहे हैं, क्या बात है, क्या। और मैं कि तारीख में नाकस तो रियाजी में गलत, हाँ, वाह, क्या कह रहे हैं, वाह, जी जी। वाह जी वाह, मैं कि तारीख में नाकस तो सालों से सवालों की गिरा, वाह, शब के तालाब में चंदा को कमल लिख लिख कर, ओहो, वाह, वाह, शब के तालाब में चंदा को कमल लिख लिख कमल कर, लिख लिख। ऐन मुमकिन है खुले दिन के उजालों की गिरा, हाँ, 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 वाह, क्या बात। वाह, वाह, वाह वाह, क्या कह रहे हैं, वाह, क्या बात है। तख्ते दार बहुत खूब, पे पहुंचाया गया जब आदिल। वाह, ये वो बात है जो मैं अभी कह रहा था कि मेरी सेकुलर शायरी में भी अगर जिक्र मिलेगा तो मेरे ईमान का मिलेगा, मसीही ईमान का मिलेगा। कि तख्ते दार पे पहुंचाया गया जब आदिल, तब कहीं जाके खुली बांधने वाह, वालों की गिरा। हाँ, हाँ, हाय हाँ, हाय हाँ, हाय, क्या हाय वाह बात हाय है। हाय, वाह वाह, हाय हाय, क्या कह रहे हैं, हाँ हाँ हाँ, बहुत खूब, सब पूरी तख्ते बांधने दार वाली। पे पहुंचाया गया वाह, जब गिरा। आदिल, तब कहीं जाके खुली बांधने वालों की गिरा, गिरा, खुल गई शाम ढले फिर से ख्यालों की गिरा, वाह तेरी क्या आंखों की चमक और तेरे बालों की बालों गिरा। की गिरा। बाल। वाह, हाँ हाँ हाँ, क्या कह रहे हैं, हाँ हाँ हाँ, अजी काफी है मजा आ गया, मजा आ गौरी गया। साहब। जी कुछ और अता करें, मजा आ रहा है डॉक्टर साहब। जी जी गौरी साहब वक्त को मैनेज करना जानते हैं। जी जी, एक बहुत ही ज़ख़ीर तदीफ के साथ चंद अशार है, जी और इसमें इरशाद। कुछ परतें फौरन खुलती हैं, कुछ दुआ में है सारे गम के मारे,
वाह वाह वाह, सही है दुआ में है सही है, गम के मारे, सारे गम के सारे मारे, के मारे। शराब खाने खुले हुए हों। दुआ देखें उनकी क्या है कि दुआ में है सारे गम के मारे, शराब खाने खुले हुए हों। जहां तलक हैं ये चांद तारे, शराब खाने खुले हुए हों। वाह क्या कहने, क्या अरे वाह बात, वाह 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 क्या वाह बात। मैं गम गलत करने जा रहा हूँ। वाह, प्रोफेसर साहब, जी जी, मैं गम गलत करने जा रहा जी हूँ, ख्याल दिल से मिटा रहा हूँ। गुजर भी आवाज ये आपकी, नाव जिसकी है, ये नाव जिसकी है उसकी मर्जी, जी क्या कहने, कोई भंवर हो या हो किनारा। वाह क्या कहने, ये नाव जिसकी है उसकी मर्जी, कोई भंवर हो या हो किनारा। वो जिस जगह भी मुझे उतारे, शराब खाने खुले हुए हों। वाह हाय क्या हाय हाय हाय, क्या बात है, क्या बात, वाह, मैं इरफान। नवाइजों को नवाइजों को हो खौफ चंदा, न मोमिनों पर हो रोक कोई। पिए सभी और पिलाएं सारे, शराब खाने खुले हुए हों। क्या बात, वाह क्या क्या बात, कहने, क्या कहने, और जो क्या मकसद का मजमून शेर है हमारा वो है। ये है, आसिम साहब, जो मकसद हाँ, का शेर है यहाँ पर वो इरशाद, ये है जी सर, इरशाद। कि लो एक मजमा जलाने निकला, कहीं पे मंदिर कहीं कलीसा। हाँ हाँ वाह हाँ। ये हमारे मतलब अ, जो इस वक्त की जो हालत है हमारी, लो एक मजमा जलाने निकला, कहीं पे मंदिर जी कहीं कलीसा। लगा के नारे के बस तुम्हारे शराब खाने खुले हुए हों। खुले हुए हैं। क्या बात है, वाह क्या बात। क्या वाह कहने, वाह वाह क्या वाह कहने, वाह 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 वाह, खूब है। मैंने कभी सुना नहीं कि किसी ने शराब खाने को आग लगा दी हो मजहब की बुनियाद पर। जी जी इससे पहले के दूसरे हिस्से में हम चले, खन्ना जी। हाँ जी, मैंने बस अभी निकलना है तो मैंने सोचा कि मैं ना एक दो और कमेंट्स कर दूँ डॉक्टर साहब की शायरी के बारे में। मैंने इनका ज्यादातर कलाम तो जो है वो फेसबुक पे ही पढ़ा है, और आज मेरे ख्याल फर्स्ट टाइम इस तरह मुलाकात हो रही है। आ, एक बहुत अहम कमेंट है जो इनकी शायरी के हवाले से मैं करना चाह रहा हूँ। इधर अमेरिका में कहते हैं कि किसी भी जो तहरीर है, शायरी है, उसको पढ़ने के राइटर्स इंटेंट के बाद जो है वो तीन तरीके होते हैं कि यू रीड द लाइन, यू रीड बिटवीन द लाइन, क्या बात, एंड देन यू गो बियॉन्ड द लाइंस। बियॉन्ड तो द, क्या कहने, डॉक्टर आदल साहब एक ऐसे शायर हैं कि इनकी शायरी को समझने के लिए ये लेवल होना चाहिए, बियॉन्ड द लाइंस। हम्म, क्योंकि ये बहुत गहरी जो है वो बात करते हैं। और अभी इनका जो ये एक शेर है, मस्जिद और सॉरी मंदिर और कलीसा के जलाने के हवाले से, अगर आप लोगों में से किसी को याद हो कि यहूदियों के हवाले से बहुत पहले एक मूवी आई थी, फिडलर ऑन द रूफ। तो उसमें वो यहूदी को एक पुलिस ऑफिसर कहता है कि भाई हमने फलां फलां दिन तुम लोगों को गिरफ्तार करना है और थोड़ी मारपीट भी करनी है। तो वहां पे वो एक फिक्रा बोलता है जो मूवी में बड़ा पॉपुलर हुआ, इधर अमेरिकन कल्चर में बड़ा पॉपुलर हुआ। तो जब वो पुलिस वाला कहता है कि तुम्हें हमने पकड़ना है और मारना भी है, तो वो आसमान की तरफ उठा के हाथ आंखें उठा के यहूदी कहता है कि माना कि हम तुम्हारे चुने हुए लोग हैं, वो कभी किसी और को भी चुन लिया कर, ये मारने के लिए हमें क्यों रखा हुआ है। तो एक ही वक्त में वो फिक्रा यहाँ पे मजाहिया भी बहुत लगा लेकिन बहुत पेनफुल। तो डॉक्टर साहब का कमाल ये है कि ये बहुत ही जो है वो पेनफुल बात को इतनी खूबसूरती से अदा कर देते हैं। और उसको सुनने में मजा, अगरचे वो दर्द वाली होती है ना, मैं खाने खुले हों,
تو اس میں لطف بھی آتا ہے, تھوڑا سا مزاق کا رنگ بھی ہے, لیکن یہ ایک پینفل سچائی ہے اور یہ ایک آرٹ ہے. ایسی شاعری کرنا جو ہے وہ آسان کام نہیں, یہ ایک آرٹ ہے. تو میرے لیے یہ بڑی اعزاز کی بات تھی. ڈاکٹر صاحب میں بہت معذرت چاہتا ہوں, میرے ایک دوست کے والد کی ڈیتھ ہوگی, مجھے کل ہی پتہ چلا, تو مجھے ٹریول کرنا ہے دوسرے شہر میں. لیکن آپ کا کلام سن کے, آپ کی ابتدائی زندگی کے بارے میں سن کے بہت اچھا لگا. تو امید ہے فیوچر میں ملاقات آپ سے دوبارہ ہوگی. لیکن آپ لکھتے رہیں اور ہمارے جو نوجوان شاعر ہیں ان کی رہنمائی کرتے رہیں. بہت بہت شکریہ. حسن جی آپ کا بہت شکریہ, اور ہمیں بھی دلی صدمہ ہے آپ کے دوست کے عزیز کی وفات پہ. خدا حافظ. خدا حافظ. تو پروگرام کو آگے چلتے ہیں. انہوں نے ایک پہلو بیان کیا, میں دوسرا پہلو میں نے دیکھا ہے کہ جو شاعری ابھی ہم نے سنی ہے اس میں مے خانے اور شراب کا ذکر ہے, گروہوں کا بھی ذکر ہے. یہ برِ صغیر میں ہمارا رواج ہے کہ جو مولانا حسرت مہانی, مولانا الطاف حسین حالی, مولانا آزاد, یہ سب ان کی غزلیں سنے جو گائی ہوئی ہیں, وہ ان میں شراب کا بہت ذکر ہے. اور اس کے بعد ان کے بعد جو شعراء ہیں ان کی بھی بڑی شاعری میں ذکر ہے شراب کا. گو اس کے ماضی بعید اور ماضی قریب کے بھی معنی لیے جاتے ہیں. تو آگے چلتے ہیں, ہم دوسرے حصے میں داخل ہوئے ہیں. تو میں گزارش کروں گا ہمارے محترم استاد محترم جناب ونسنٹ پے سسیم صلیبی صاحب سے کہ وہ اپنے تاثرات جناب ڈاکٹر عادل امین کے بارے میں ہمیں سنائیں یا بیان کریں. آواز ان کی, جی آواز آ رہی ہے؟ جی آواز آ رہی ہے کٹ کٹ کے, لیکن میری آواز آپ کو صحیح آ رہی ہے؟ میری آواز آپ کو آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے صاحب. رائے نہیں, یہ ریکارڈنگ جو ہے اس میں صحیح آواز آ رہی. اچھا اچھا ٹھیک ہے. ڈاکٹر عادل امین, میں اس سے پہلے کہ ڈاکٹر عادل امین کی پرتیں کھولوں اور اظہار کروں اپنے دلی جذبات و احساسات کا, مجھے یاد ہے کہ میری کتاب ایک چھپی تھی فن شخصیت نگاری. اس میں شخصیت نگاری کے جو پرتیں ہیں اس میں سوانح نگاری کے ساتھ ساتھ تذکرہ نگاری بھی ہے, خود نوشت نگاری بھی ہے, اور خاکہ نگاری بھی ہے. آج اس پرت میں خاکہ نگاری اور خاکہ شناسی کے بارے میں کچھ معروض عرض کروں گا. یہ تمام موضوعات میں یہ جہت ایسی ہے جس میں شخصیت اور فن کی تفہیم و تعبیر میں بہت اہمیت کی حامل باتیں جو ہیں شامل ہوتی ہیں, اور ابھی اس کا تذکرہ بھی کیا ہے جناب ڈاکٹر عادل امین نے. ان کا ڈاکٹر نام تو بچپن ہی سے رکھا گیا تھا, لیکن بالآخر ایک وقت ایسا بھی آیا جب علم الہیات میں ان کی دلچسپی اس قدر بڑھی کہ انہوں نے باقاعدہ ایک بائبل کالج میں, بائبل اسکول میں وابستہ ہوئے اور وہاں پر سیکھا, پڑھا, اور علم الہیات میں یہاں تک کہ ماسٹرز کرنے کے بعد ڈگری حاصل کی, ڈاکٹریٹ کی, اور اس نسبت سے یہ ڈاکٹر کہلاتے ہیں اب, کیونکہ یہ ڈاکٹریٹ آف تھیالوجی بھی ہیں, تو اس نسبت سے یہ ڈاکٹر ہے. کیا بات, یہ بہت بڑا درجہ ہے ان کا. تو میرے لیے یہ امر باعث افتخار بھی ہے, باعث مسرت بھی ہے کہ حقیقت شناسی کی روح میں آج جس شخصیت کا اظہار کر رہا ہوں وہ ڈاکٹر امین ہی ہے, عادل امین ہے. اور
اس طویل العمری میں نے جن شخصیات نے مجھے متاثر کیا ہے ان میں مجھ سے تو کافی عمر میں چھوٹے ہیں، لیکن اپنے فن کی حیثیت میں یہ بہت طویل العمر بھی ہیں اور یوں میرے ہم عمر ہوئے تو دوستی اچھی پنپ رہی ہے. تو چند ایک شخصیات ہیں جن میں ایک دو، لیکن ان کی شخصیت ایسی ہے جو ہفت رنگ بھی ہے اور ہست پہلو بھی ہے. ہفت رنگ اس طرح ہے، ہمہ جہت سخن گو اور سخن شناس. ڈاکٹر عادل امین سے میری ملاقات جو ہوئی وہ دو بدو تو بہت تسلسل کے ساتھ نہیں رہی، متعدد بار نہیں بلکہ چند مشاعروں میں ہوئی ہے اور ایک دو شخصی ملاقاتوں میں. تو مجھے ان سے شناسائی ہوئی اور جوں میں ان کی بارے میں دیکھتا رہا، پڑھتا رہا اور ٹیلی فونک گفتگو ہوتی رہی تو ان کی پرتیں مجھ پر کھلتی گئیں اور میں بہت متاثر کیا ان کی شخصیت نے مجھے کہ ایک خاموش طبع اور ایک ایسی شخصیت جو طرح دار بھی ہے، مصلحت کوش بھی ہے. اور معذرت کے ساتھ مصلحت کوش میں اس لیے کہوں گا کہ یوں ہی گفتگو نہیں کرتے، اسی وقت کرتے ہیں جب ضرورت ہو اور کام کی بات کرتے ہیں. اپنے بارے میں کہنے سے بہت محتاط رہتے ہیں، لیکن اس احتیاط میں بھی ان کی شخصیت کی پرتیں جو ہیں وہ کھلتی جاتی ہیں، خود بخود پردے الگ ہوتے جاتے ہیں. تو میری جب ان سے پہلی ملاقات ہوئی تو وہ یوں ہوئی کہ میرے ساتھ ایف سی کالج میں پروفیسر کلیم ڈین تھے جو پادری کھوکھر صاحب کے ان کے بھائی ہیں. تو یہ ان کے ساتھ وہ مجھے لے گئے اپنی گاڑی میں بٹھا کے کہ آئیے ہم ان کے پاس تھا کوئی شاید کمپیوٹر تھا جس کو وہ درست کرانا چاہتے تھے. تو میں نے کہا آپ کدھر لیے جا رہے ہیں، کوئی دکان تو ہے نہیں. کہتے ایک بہت بڑے کاریگر ہیں اور بہت بڑے انجینئر ہیں جن کے پاس میں یہ لے جا رہا ہوں. تو گڑی شاہو میں لے گئے مجھے، وہاں غالباً چند سیڑھیاں چڑھ کے اوپر تھا گھر ان کا. تاہم گاڑی انہوں نے کھڑی کی اور وہ جیسے تیسے اوپر لے گئے اور ان کے یہ بیٹھے ہوئے تھے اور ان کے سامنے کچھ اوزار بھی تھے، بڑی سی ٹیبل تھی اور گھرانہ تھا ان کا، سب کچھ تھا. اور یہ ان کا کمپیوٹر کھول کے انہوں نے، بلکہ شاید کھلا ہوا تھا یہ سب کا نہیں، بہرحال جو باتیں انہوں نے کی تو مجھے یوں لگا جیسے یہ بہت بڑا زبردست کاریگر ہے. اور زیادہ کھلی باتیں تو مجھے یوں لگا جیسے یہ الیکٹرانک انجینئر جی. اور یہ پہلی ملاقات تھی ان کی. اس کے بعد جو ملاقاتیں ہوئی وہ جے سی ٹی وی کا مشاعرہ تھا ایک لاہور میں، وہاں پر ملاقات ہوئی اور وہ میں نے ان میں کی جو پرت مجھ پر کھلی وہ یوں تھی کہ ایک شاعرہ تھی بہت معروف، وہ اپنی غزل انہیں دکھا رہی تھی اور یہ بیٹھے ان کو کچھ بتا رہے تھے ہنر کی باتیں جو میرے کان پڑی تو مجھے یوں لگا جیسے عروس پر بات ہو رہی ہے. اور کچھ درستی بھی انہوں نے کی ان کی غزل میں اور مجھے لگا کہ یہ شخص عروس کا کوئی ماہر لگتا ہے. اگرچہ میں اردو کا پروفیسر تھا لیکن عروض میں مجھے اتنی واقفیت کم ہی تھی کیونکہ میں سمجھتا تھا کہ میں جو شاعری کرتا ہوں وہ وزن میں ٹھیک ہی ہوتی ہے اور غلط نہیں ہوتی. عروض سے واقفیت تو تھی لیکن اتنی گہری نہیں تھی. تاہم بعد ازاں ان کی پرتیں کھلی تو مجھے پتا چلا کہ یہ عروض کے ماہر ہی نہیں بلکہ فن شعر گوئی کے باریکیوں سے بھی واقف ہیں
اور اس کی بہور، اس کے قوافی، اس کے روی، اور یہ جو باریک باریک باتیں ہیں ان سے بھی خوب واقفیت رکھتے ہیں. اور تب مجھے جب کچھ تجربہ ہوا کہ اپنی کچھ غزلیں ان کو دکھانے کا، تو انہوں نے بہت سی چیزیں مجھے بتائیں، اور میں ان کا شکر گزار ہوں کہ میں باقاعدہ سیکھا ہوں. اور یوں کہہ سکتا ہوں عمر میں چھوٹے ہیں لیکن میرے استاد ہیں بھائی. کیا بات، کیا بات. تو یہ عروج کے جانکار ہیں الہ آباد. ہاں، تو یہ ایسی تمام باریکیاں ان کے یہاں کوئی سیکھ سکتا ہے، اور یہ بڑے دل کے کھلے ہیں، لیکن بتانے میں بڑے محتاط بھی ہیں کہ کہیں کوئی غلط چیز دوسرا نہ سیکھ جائے. سو بہت سے نرت بھاؤ سے کہو واقف ہیں. تو تیسری پرت جو ان پر کھلی وہ تھی فن موسیقی کے تمام بھید بھاؤ میں سر اور تال کی باریکیوں سے بھی واقفیت رکھتے ہیں. تو جیسا کہ انہوں نے ابھی بتایا اپنے انٹرویو میں کہ بچپن میں ان کے والد صاحب بھی ایک ساز بجایا کرتے تھے اور ان کے دادا بھی. اور بانسری، ان کو میں نے ایک دن باقاعدہ بانسری بجاتے ہوئے دیکھا کسی پروگرام میں، اور اس کے بعد پتہ چلا کہ نہ صرف یہ بلکہ یہ تاردار ساز بھی بجا لیتے ہیں اور طبلہ بھی بجا لیتے ہیں، اور اس کے تالوں سے خوب واقف ہیں. تو ظاہر ہے جو تال سے واقف ہے وہ عروج سے تو ضرور ہی واقف ہوگا، اور جو عروج سے واقف ہے وہ تال سے بھی ضرور واقف ہوگا. سو ہر تال کی باریکیوں کو یہ جانتے ہیں، خوب واقفیت رکھتے ہیں. پھر اور ایک پرت کھلی کہ یہ نہ صرف موسیقار ہیں بلکہ گائک بھی ہیں اور گاتے بھی ہیں، اور ان کی آواز بھی میں نے سنی اور گیت گاتے ہوئے بھی سنا میں نے. بہت مہارت رکھتے ہیں. اور چوتھی پرت جو کھلی وہ ان کی اپنی شاعری تھی، اور کیا بات ہے ان کی کہ گلوں کی بے رخی پر میں نہیں خاموش رہنے کا، سزا سی زندگی پر میں نہیں خاموش رہنے کا. یہ ہے مصلحت کوشی ان کی کہ مصلحتاً یہ خاموش نہیں رہ سکتے بلکہ بات کر دیتے ہیں جہاں کرنی مقصود ہوتی ہے. پھر یہ نہیں گھبراتے کہ کیا کر رہے ہیں، لہذا مصلحت کوش نہیں ہے اور بات کرنے والے ہیں. کیا بات ہے، تو میرا چاند ذکر چاندنی لاکھوں پہ، تو میرا چاند ہو کر چاندنی لاکھوں پہ برسائے، تو ایسی چاندنی پر میں نہیں خاموش رہنے کا. واہ، کیا کہنے، کیا کہنے. کیا بات ہے ڈاکٹر صاحب. تو یہ فن موسیقی کے ساتھ ساتھ شاعری میں بھی نئی نئی جہتیں، اچھوتی ردیف اور اچھوتے خیالات، جدت اور روایت دونوں کو ملا کر ساتھ بہت خوبصورت ایک شکل بنا دیتے ہیں. اور نئی سے نئی گویا ان کی شاعری میں جو متعارف کروا رہے ہیں فن شاعری کے نئے رموز، وہ ان کے بہت بڑی بات ہے. پانچویں پرت یہ ہے کہ یہ ایک مصور بھی ہیں، اور انہوں نے ابھی بتایا کہ یہ کاتب ہیں. کاتب کے ساتھ ساتھ میں نے ان کی ایک دو غزلیں فیس بک پر دیکھی، اس پر کچھ آرٹ بنایا ہوا تھا، اور پتہ چلا کہ یہ آرٹ انہوں نے خود بنایا ہے، اور یہ ایک بہت بڑے مصور ہیں اور مصوری کے فن سے، نقاشی کے فن سے خوب واقف بھی ہیں. یہ ابھی ان سے پوچھئے گا، یہ خود ہی بتائیں گے آپ کو. تو یہ ہاں، یہ نہ صرف کاتب ہیں بلکہ مصور بھی ہیں. اور پانچویں پرت یہ ہے کہ علم الہیات، وہ میں نے بتایا کہ کلام مقدس اور ایمان اور عقیدے کے حامل ایک ایماندار مسیحی ہیں، اور ان کی شاعری میں بھی کہیں نہ کہیں یہ رمق، یہ جھلک ہمیں صاف دکھائی دیتی ہے کہ ان کے ایمان کا اقرار اور خداوند پر ان کا ایمان اور گواہی ان کے ساتھ ساتھ چلتی ہے. تو
बाकायदा उसातिज़ा से सीखा है इन्होंने, जो भी फन सीखा है ये यूं ही हवा में हाथ पांव मार कर नहीं सीखा इन्होंने। जो कुछ भी सीखा है, मुसव्वरी सीखी वो भी किसी उस्ताद से, तर्जमा सीखा वो भी किसी उस्ताद से, और किताबत सीखी वो भी किसी उस्ताद से, शायरी सीखी तो वो भी किसी उस्ताद से। तो जब उस्ताद मिल जाएं, जैसे अल्लामा इकबाल को आर्नल्ड मिले थे, प्रोफेसर आर्नल्ड, और मीर हसन जैसे उस्ताद मिले थे, उसी तरह इनको भी उस्ताद मिलते गए और ये इनकी खुशबख्ती है। खुदावंद का खास फजल भरा हाथ इन पर शुरू से रहा है और अब तक कायम दायम है, और ये चलता जा रहा है। वो बैक वक्त फन अदब की एक हमा जहत शख्सियत हैं जो उस्ताद का दर्जा रखती है, ज़बान और बयान और उसकी बारीकियों से खूब शनासा, ज़बानदान भी हैं, सलीका गुफ्तार भी हैं, इस्तदराक और इस्तदलाल से बात करने का फन भी जानते हैं, हुनर भी जानते हैं। तो मेरी नज़र में ये एक बहुत ही बड़ा असासा है हमारी कम्युनिटी का, और बहुत बड़ा दर्जा रखते हैं। इनकी इज्जत और एहतराम तो वाजिब हुआ, लेकिन इनको अकेला नहीं छोड़ा जा सकता। चारों तरफ से कोई ना कोई सीखने वाले इनके हैं, इनके शागिर्द भी हैं, और ये जो रोशन चिराग है बहुत से दीप और रोशन करता चला जा रहा है। खुदा इनकी शख्सियत को और बार बार करे और हमारी कम्युनिटी में ऐसे दुर्रे शहवार पैदा होते रहें, और ख़ास तौर पे गौरी साहब खुद बहुत बड़े इनकी ज़िंदगी हमारे जहत पहलुओं से खूब मुरस्सा है। इनका बचपन यूं ही अदब में खेलते कूदते गुजरता हुआ जवानी के दौर में दाखिल हुआ, और जुस्तजू और शादाब फलते फूलते रहे, और फिर अब इस उम्र की गहराई में हम जैसों को इकट्ठा करके इन्होंने एक महफिल जमाई हुई है साकवा के नाम से, जिसमें पूरी दुनिया के अदीब, शायर और शख्सियात आकर रोशनी देते और दूसरों को, ये इनकी बहुत बड़ी खिदमत है। खुदा सरफराजी बख्शे, साकवा सामवा जिंदाबाद, गौरी साहब जिंदाबाद, और डॉक्टर आदिल अमीन तो बहुत ही जिंदाबाद। आमीन आमीन। कुछ और हमसे पूछना चाहते हैं तो मैं हाजिर हूँ। जनाब प्रोफेसर विंसन असीम सलीबी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। आपने बड़ी तफसीलन डॉक्टर साहब की फन और शख्सियत पर गुफ्तगू की। अब हम आगे चलते हैं कि अदब जो है वो एक समाज का आईना होता है, और समाज उसका आईना हो सकता है, क्योंकि ख्याल की सच्चाई जो है वो समाजी साख पर ही परखी जाती है, और ख्याल समाजी मरूजियत का हिस्सा होता है। इसलिए ये अदब जो तख्लीक होता है, ये इसमें जिस माशरे में अदीब रहता है वहाँ से वो उसके रस्म व रवाज, मज़हब और वहाँ रूनमा होने वाले वाक़यात और हालात को सामने रखते हुए लिखता है और वो पेश करता है। तो आइए आगे चलते हैं, डॉक्टर साहब से पूछते हैं कि अदब है क्या चीज़। जी गौरी साहब, मैं सबसे पहले हाँ जी बिल्कुल, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी जी आ रही है। सबसे पहले तो मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ प्रोफेसर साहब का कि मेरे छोटे से वजूद पर, मेरी छोटी सी हैसियत पर बहुत फराख दिली से अपनी राय का इजहार किया है। तो अदब का जो है सिलसिला कि अदब क्या है, इसका जवाब बड़ा मुख्तसर है, लेकिन इस पर जब
عمل پیرا ہونا ہو تو یہ سفر بڑا طویل بھی ہے اور وسیع بھی ہے. یہ سڑک بڑی چوڑی سڑک ہے. ہمارا اگر شاعر ہو یا نثر نگار ہو، جو کوئی بھی شعبہ جو ہے وہ ادب کا، اگر لکھنے والا اپنے لوگوں کے حالات سے واقف نہ ہو، اپنے لوگوں کی نمائندگی نہ کر سکتا ہو، اپنے مسائل کو اپنی تحریر میں جگہ نہ دے سکتا ہو، تو اس سے بہتر ہے وہ ایک کوڑا کاغذ جو ہے نا اس سے زیادہ قیمتی ہے، بجائے کہ اس پر کچھ ایسی بات لکھی جائے. ہم اپنے زندگی کے وہ تجربات، چاہے وہ اچھے ہوں چاہے وہ تلخ ہوں، ان کا ایک حل پیش گوئی کے طور پر لکھتے ہیں. یہ ادب ہے. ورنہ ادب کا بڑا حصہ جو ہے وہ شوق پورا کرنے کے لیے ہوتا. جیسے رومان کی جو شاعری ہے یہ بالکل پرسنل ہے. اس کا قوم کو کیا فائدہ ہو سکتا ہے؟ تو ہمارے پاس وہ نظمیں بھی ہونا چاہیے، وہ نوحے بھی ہونا چاہیے جو میں جس دور سے گزر رہا ہوں، میری شاعری آنے والے دور میں اگر کوئی پڑھے تو وہ یہ جان سکے کہ یہ کس دور کی شاعری ہے، کن لوگوں کی شاعری ہے، کیا مسائل تھے. یعنی شاعری بھی شعبہ صحافت ہے. اس میں ہم نے یہ پہلو اگر چھوڑ دیا جو جن کا میں ذکر کر رہا ہوں، اب جیسے آج پاکستان میں کئی روز ہو گئے سیلاب کی صورتحال ہے، لیکن جو سیاستدان ہے وہ سیاست ہی کر رہے ہیں. جو مذہب سے منسلک لوگ ہیں وہ اپنے مذہب پر ہی رکے ہوئے ہیں. ان لوگوں کی طرف کوئی نہیں جا رہا. اگر کوئی جا بھی رہا ہے تو شاید لفظوں میں. ہزاروں لوگ ڈوب گئے. تو اب اگر اس بات کو ہم کاغذ قلم سامنے رکھ کر اس ساری تصویر کو اتارنا چاہیں شاعری میں، تو کیا ہم تعریف لکھیں گے؟ بالکل تعریف نہیں لکھیں گے. ہم تو نوحہ لکھیں گے نا کہ یہ اس دور میں ہماری آنکھوں نے، ہمارے تجربے میں یہ بات بھی آئی کہ جب لوگ مر رہے ہوں تو ان کے نام پر فنڈز تو لیے جائیں، ان کے نام پر چندے تو لیے جائیں، ان کے نام پر تنظیمیں تو قائم کی جائیں، لیکن کسی ایک ڈوبتے کا بھی ہاتھ جو ہے وہ ہم پکڑ کر اسے پانی سے باہر نہ نکال سکیں. شعور اجاگر کرنا لوگوں کا، یہ ادب کا بہت بڑی ذمہ داری ہے. لوگوں میں شعور پیدا کرنا. پھر اسی مثال پر ہم آ جائیں کہ اگر سیلاب ہے، بستیاں بہہ گئی پانی میں، تو وہ زیادہ تر اس لیے بہہ گئی کیونکہ ہم نے دریا کے راستے میں گھر بنا لیے. ہم نے پانیوں کے گزرنے کی جو جگہ ہے وہاں پر قبضہ کیا تھا، تو اس پانی نے وہ قبضہ چھڑا لیا. یہ رہنمائی کرنے والوں کا کام ہے کہ وہ ان باتوں کو بھی ادب میں حصہ دیں کہ ہم کا کراچی ڈیلٹا ہے، وہاں سے گزرے گا پانی سمندر تک جائے گا. اگر ہم اس راستے میں گھر بنا لیں گے تو ظاہر ہے پانی کی زد میں آئے گا. قوم کی حالت مختلف ہو سکتی ہے. اس میں خوشی کے بھی لمحات ہو سکتے ہیں، اس میں دکھ کے بھی لمحات ہو سکتے ہیں. اگر ہمارے دیکھیں، اگر لڑکیوں کا معاملہ ہے یا پھر جبری ایمان کی عقیدے کی تبدیلی کا معاملہ ہے یا بستیوں کو جلانے کا معاملہ ہے، اگر یہ ہماری شاعری میں نہ ہو، ہماری نثر میں نہ ہو، تو پھر یہ کہاں ہوگا؟ آنے والے لوگ کیسے جانیں گے کہ ان سے پہلے کے لوگ جو ہیں وہ کس طرح زندگی گزار کر گئے ہیں؟ انہی باتوں کی روشنی میں وہ اپنی زندگی کی اصلاح کر سکیں گے، کچھ بہتری کر سکیں گے. اور اگر وہ یہ پائیں گے کہ ہم کچھ نہیں کر سکے تو وہ پھر ہمارے لیے افسوس کا اظہار تو کریں گے.
तो यही अदब है कि हम आने वाली नस्ल के लिए गाइडलाइंस फराहम करके जाएं, बिल्कुल ऐसे रहनुमा खतूत उनके लिए बनाकर जाएं, ऐसे रास्ते उन्हें दिखाकर जाएं कि जो मुश्किलात हम पर रही, जिनका हमने सामना किया, वो या तो उनका मुकाबला कर सकें या फिर उनको फेस करने की नौबत ही ना आए। ये अदब है। इसके अलावा मैं समझता हूँ कि हमारी डायरी है, हम जो भी उसमें लिखना चाहें लिख लें। जी, जहाँ तक मैं समझा हूँ कि अदब की बुनियादी और खूबसूरत बात यही है कि इसमें ज़बान का खूबसूरत इस्तेमाल खूबसूरत तरीके से किया जाता है, और अदब और आम गुफ्तगू में बड़ा फ़र्क होता है। मसलन आम गुफ्तगू जो अब हम रोज़मर्रा की करते हैं उसमें कतियत होती है, वो फिक्स होती है, उसमें और कोई मतलब नहीं निकलता। लेकिन अदब की ज़बान तयदारी होती है। मतलब जॉन कीट्स से कहा था कि अगर एक लाइन, एक शेर आप एक मर्तबा पढ़ते हैं तो उसकी पहली परत खुलती है, दूसरी बार पढ़ते हैं तो दूसरी परत उसकी खुलती है, इसी तरह तीसरी बार, चौथी बार वो खुलते जाते हैं, उस पे उसके मानी आप अक्स करते जाते हैं। इसी को अदब कहते हैं। अदब जो है वो मेरे नज़दीक वो लोगों की जिंदगियों में तब्दीली लाता है, उन लोगों की जिंदगियों में इनकलाब ले आता है। लेकिन हम वक्त की नज़ाकत को सामने रखते हुए आगे चलते हैं कि अदब के बारे में तो हो गया। अदब जो है उसकी दो अक़साम है, एक तो नसर है, दूसरी शायरी है। आपके ख्याल में शेर का कोई नजरिया है या शेर क्या है? शेर जो है वो नस्र को देर तक याद रखने का एक दूसरा तरीका है। जी। नस्र चूंकि रिदम में नहीं होती, इसलिए उसको पढ़ना, उसे एक वाक़े के तौर पर, एक किस्से के तौर पर अगर उसमें है दिलचस्पी, उसकी तरतीब, तो वो देर तक याद रहेगी। वरना लोग रोज का अखबार समझ के एक चीज पढ़ते हैं, अगले दिन भूल जाते हैं। लेकिन जो चीज आप लहक कर पढ़ेंगे या रिदम में पढ़ेंगे तो आपको देर तक याद रहेगी। यहाँ तक कि हम जो गीत उमूमन गाते हैं या मज़ामीर हम उमूमन गाते हैं, वो जब हम गाना शुरू करें तो अगली लाइनें जो हैं वो रिदम की वजह से हमें याद आना शुरू हो जाती है। ऐसा है, और यही एक जादुई असर है शायरी का कि अगर कोई नारा बन जाए, कोई ज़रबुल मिसल बन जाए, तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई किसी कहानी में से कोई ज़रबुल मिसल आज तक निकली हो। ये शायरी का काम है कि वो रिदम के साथ, एक लहक के साथ जो है वो जब लोगों के कान तक पहुंचती है तो वो उन्हें याद हो जाती है और देर तक याद रहती है। जो ये सिलसिला था नस्ब नामों का, वो रिदम के साथ पढ़ा करते थे, रिदम के साथ उनको याद रखा करते थे, इसलिए वो 60 नाम भी उसमें जो है पुश्तों के उनको याद हुआ करते थे। लेकिन रवानी में, नसर में वो उसको याद रखना मुश्किल है। नसर की अपनी ज़रूरत है, शायरी की अपनी ज़रूरत है। अगर कौम की हालत को बयान करना है, इर्द गिर्द के हालात को बयान कर रहनुमाई की बातें हैं, तो वो नसर में भी लिखी जा सकती हैं। लेकिन उनको जब पढ़ा जाएगा तो कब पढ़ा जाएगा? या तो वो निसाब में पढ़ा जाएगा या फिर किसी लाइब्रेरी में पढ़ी होंगी। शायरी जो है उसके साथ कुछ और चीज़ें भी जुड़ी हुई हैं। शायरी के साथ मौसीकी है और मौसीकी के साथ गायकी है। जब शायरी गायक तक पहुंच जाती है और गायक की आवाज़ सुनने वालों तक पहुंचती है, तो फिर बड़ी देर तक, फिर उसका जो है बड़ी देर तक ज़हनों में जो बाज़गश्त है वो रहती है। नस्र का भी लुबे-लुबाब ही आपके ज़हन में रहता है, शायरी का भी लुबे-लुबाब ही ज़हन में रहता है। लेकिन देर तक याद रखना या जो मदद मिलती है किसी बात को देर तक याद रखने में, वो रिदम और शायरी ही है। जी,
جی جی میں سمجھ گیا آپ کی بات. میں لیکن ہمارے ہاں اردو میں لکھنے والے جو ہیں وہ ابھی شعر کی کسی تعریف پر متفق نہیں ہوئے. ہر کوئی اپنی اپنی کرتا ہے. گو کہ کچھ شعراء نے، کچھ نقادوں نے شعر کو مغربی نقادوں کے ساتھ مغربی نقادوں کے نظریات کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کی اور ان سے فائدہ بھی حاصل کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ ابھی تک ہمارے نقاد جو ہیں وہ شعر کو تھیورائز نہیں کر سکے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں بنیادی وجہ اس کی بنیادی وجہ جو ہے ادب کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو ارتقاء کا جو عمل ہے، شاعری کا، شعر کا جو ارتقاء کا عمل ہے، یہ نہیں رکتا. شعر کا جب سے جنم ہوا تب سے یہ بڑھ رہا ہے، یہ پروان چڑھ رہا ہے اور اس کی گروتھ کبھی رکی نہیں. ہر دور میں، ہر زمانے میں اس میں جدت آئی ہے، اس میں بہتری آئی ہے، اس میں وسعت آئی ہے. اگر تو ہم شعر کو ڈیفائن کر دیں کہ شعر یہ ہوتا ہے، اس دن سے شاعری ایک جگہ پر رک جائے گی. جی بالکل بالکل آپ نے درست فرمایا. میں یہاں پہ ایک ہمارے نقاد ہیں ان کی مختصراً تعریف شعر کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں کہ شعر با وزن، باوانی، بامانی اور مروجہ، بہور اور واضح کرتا اصولوں کے مطابق لکھی ہوئی سطر کو کہتے ہیں، جس میں لکھنے والا اپنا تخیل استعمال کرتا ہے اور موضوع چنتا ہے، پھر اس کے الفاظ مرتب کرتا ہے، جس کے بارے میں اردو میں ہمارے مولانا الطاف حسین حالی نے بھی مقدمہ شعر و شاعری میں بیان کیا ہے. اور ارسطو اور افلاطون نے بھی، ایک نے شاعری کو کہا جی نکالی ہے، دوسرے نے اس کی فیور کی. لیکن اس کے بعد ایک اور یونانی نقاد لون جانس آیا پہلی صدی عیسوی میں، جس نے بہت واضح الفاظ میں کہہ دیا، وہ اپنے ایک مقالے میں لکھتا ہے 5 sources of sublimity. یہ ایک ان کا تھیسس تھا، اس میں سے ہے آن دا سب لائن. انہوں نے 5 چیزوں کی وضاحت کی کہ وہ آدمی شاعر کہلاتا ہے، تعریف پہ پورا اترتا ہے، جس کے پاس 5 چیزیں ہیں جن کی انہوں نے وضاحت کی کہ پہلا ہے عظمت خیال، دوسرا ہے الفاظ کا چناؤ، پھر اس کے بعد ان الفاظ کی ترتیب اور اس کی ترکیب وغیرہ، پھر اس کے بعد انہوں نے آخر میں کہا کہ ثنائے بدائے یہ بہت ضروری ہے. پھر اس کے بعد علم عروض ہے، جس کی علم عروض تو جو بہور ہے وہ آج تک اردو میں ہماری تو ہے کوئی نہیں، کچھ ہندی سے آئی، ہندی زبان سے آئی، کچھ عربی فارسی سے نکلی، اور ہم ان میں سے کچھ بہرے لے کے وہ اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں. جی آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ وہی بات میں نے ریپیٹ کی ہے کہ کچھ ہم نے ہندی سے لے لیا، کچھ عربی سے لے لیا، کچھ اہل فارس سے ہم نے لے لیا. اس کی بھی بنیادی وجہ یہ ہے کہ خود اردو بھی تو ہماری نہیں ہے، یہ بھی ہم نے جگہ جگہ سے پکڑ کے. اب تو ہماری ہے. اب تو روز بھی ہمارے ہیں، اب تو اس کے ساتھ ساتھ پھر روز بھی ہم اپنے گھر میں لے آئے. جب ایک سلسلہ قائم ہو گیا ایک زبان کا، تو جس انداز سے وہ قائم ہوئی اسی انداز سے اس کے جو ضروری چیزیں تھی شاعری کے لیے. اب عربی زبان ڈاکٹر صاحب یہی سوال کی شکل میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ علم عروض پہ بڑی گہری نظر رکھتے ہیں، تو یہ آپ جو شاعری کرتے ہیں وہ آپ چھندہ بندی
کے اوزان یا ہندی اوزان یا جو ہماری عربی فارسی پہ مشتمل بہور ہے ان پہ کرتے ہیں؟ کس مطلب یہ کہنے کا ہے کہ کون سی بہور آپ پسند کرتے ہیں زیادہ؟ مرکزی طور پر میں جو ہے وہ عربی کی جو بحریں ہیں، عربی فارسی سے جو آئی ہیں ان کو زیادہ پسند کرتا ہوں. چندہ بندی اور ہندی کی جو بات ہے اس میں چونکہ جگہیں زیادہ ہیں، آہنگ زیادہ ہیں، اس لیے اس کو سمجھانا یا بتانا. ان کے علاوہ جو ایک چیز ہے ماترا، جی میں نے ماترا کو بہت مطالعہ کیا ہے، ماترا کو بہت اسٹڈی کیا ہے. تو ماترا کو سمجھنے کے بعد آہنگ کو سمجھنا اور تال کا جو سم ہے اس کو سمجھنا، یہ چندہ بندی اور ہندی کی جو شاعری ہے اس کے قریب ہے. بلکہ چولی دامن کا ان کا آپس میں تعلق ماترا کے ساتھ. پھر ہم دوہا کی طرف اگر ہم آئے تو عددی گنتی ہے، حروف کی گنتی ہے. وہ حروف اگر پورے ہیں تو وہ وزن پورا ہے، اگر حروف کم زیادہ ہیں تو پھر دوہا گڑبڑ ہو جاتا ہے. مختلف لوگوں کے پاس مختلف طریقے ہیں شاعری کے، اوزان کے. اور یہ جو خلیلی عروض ہیں، خلیل احمد بصری کے جو ان کی جو خوبی ہے نا وہ یہ ہے کہ یہ آپ کو تلفظ سے بھی باہر نہیں نکلنے دیتے. جی اس کی جو تختی کاری ہے، اب دیکھیں کہ اگر لفظ ہم میں عموماً یہ بات کرتا ہوں کہ ہم جو پاکستان میں پنجابی زبان بولنے والے اور پنجابی زبان میں مزامیر گانے والے ہم لوگ، ہمارے پاس مزامیر میں عربی زبان کے یا اردو کے کہہ لیں بے شمار الفاظ استعمال کیے گئے. جی لیکن جب انہیں جب گایا گیا تو ان کی شکل صورت بدل گئی. اس کی میں تھوڑی سی وضاحت کر دیتا ہوں. ہم گاتے ہیں کہ میں صبر دے نال آس رکھتی، یہ ہوا دی کردہ تھا انتظار. تو غوری صاحب اس میں جو لفظ صبر ہے، کیا ہم نے اس کو بگاڑ نہیں دیا؟ جی جی ہم نے بگاڑ دیا نا اس کو، اس کی تختی بدل ڈالی ہم نے، ریورس کر دیا اس کو. اسی طرح فضل نال آئے رب، تو ہم نے فضل کو جو آواز ہم نے کانوں سے سنی پنجابی مزامیر میں، ایک وقت آیا جب ہم انہی آوازوں کو اردو شاعری میں، اردو تختی میں باندھ دیتے ہیں تو معاملہ گڑبڑ ہو جاتا ہے نا. بالکل خلیلی بالکل صحیح فرمایا آپ نے. یہ ہے کیونکہ بعض لوگ جو ہے اناج کو ناج کہہ دیتے ہیں، اسی طرح اور بھی لفظ ہیں، پھر کو پھر کہہ دیتے ہیں اور استعمال کر اس طرح ہو جاتے ہیں. یہ تو ہو گیا نا علاقائی تلفظ. لیکن جو باتیں، جو نام، جو الفاظ ان کی اپنی تختی ہے. صبر کہنا ذرا مشکل ہے، ٹھیک ہے. اب صبر کی تختی اور صبر کی تختی فرق ہے. تو وزن کی غلطی شعر میں ہوتی ہی املا کی غلطی ہے. ڈاکٹر صاحب ایک بات میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہاں پہ صبر، صبر، نظر، لفظ آگے پیچھے کرتے ہیں، تو کیا یہ جو ہم عربی فارسی کی بحریں استعمال کرتے ہیں ان میں حرکات و سکنات کا کیا عمل دخل ہے؟ کیونکہ کچھ حرف ساکن ہے، کچھ حرف متحرک ہے. ہمارے اردو میں بھی کسی پہ پیش ہے، کسی پہ زیر ہے، کسی پہ تشدید ہے. ان کا کیا عمل دخل ہے؟ ان کا ایک تو سارا کھیل ہے. جب ہجا بنائیں گے ہم 2 حروف سے تو ایک مکمل ہجا ہو گیا. 2 حروف چاہیے ہمیں، اس سے زیادہ نہیں چاہیے. اور اس کے بعد جو اکیلا رہ جائے گا وہ یا تو ساکن ہوگا، اور اگر شروع میں ہے تو پھر متحرک ہوگا. ایسا ہی ہے. تو اگر ہمارے علم میں یہ ہو کہ زیر، زبر، پیش
اور دیگر جو آراب ہیں، حرکات ہیں، ان سے صوت میں کیا تبدیلی آتی ہے، جزم ہے، اسے کتنے لوگ جانتے ہوں گے جو استعمال کرتے ہیں باقاعدہ طور پر. یہ جو ٹھہراؤ ہے ہجوں کے درمیان، یہ شاعری کی اتنی بڑی مطلب سیکرٹ اس میں پائی جاتی ہے استعمال کرنے کے لیے خوبی، کہ جس روز یہ بات پتہ چل جائے کہ اچھا یہ اتنی سی بات تھی جس کی وجہ سے شعر گڑبڑ ہو گیا، بالکل بالکل بہر سے نکل اتنی سی جاتا بات سے گڑبڑ ہو جاتا ہے. ان کو ہم حرکات ثلاثہ بھی بولتے ہیں. آگے چلتے ہیں. ڈاکٹر صاحب معذرت کے ساتھ گفتگو ایسی عمدہ اور خوبصورت ہے کہ اس کو تو 2 دن لگ جائیں گے وضاحت کرتے ہوئے، باتیں کرتے ہوئے. آگے چلتے ہیں کہ ہمارے پاکستان میں کلامی معاف جو اردو لکھنے والی اقلیتی جی پتہ کلامی معاف، میں صرف اتنا جی کہوں گا کہ آپ کا سوال تھا ادب کیا ہے. جی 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 آپ نے ادب کے ایک صنف شعر گوئی کی جو فنی باریکیاں تھیں ان پر گفتگو شروع کر دی، ہجوں پر اور متحرک یا ساکن حروف پر. تو یہ تو فن کی باریکیاں ہیں. تو اصل میں ادب چیز کیا ہے اس پر گفتگو بہت کم رہی ہے. تو میں چاہوں گا کہ تھوڑا سا سلسلہ اس قرینہ زباں یا قصہ گوئی یا اس صنف کی دیگر بہت سی اصناف ہیں، لیکن حقیقت میں ادب کیا ہے. ادب تو سلیقہ ہے، قرینہ ہے گفتگو کا، ادب کا، جس کے بارے میں غالب کہتے ہیں ہر ایک بات پہ کہتے ہو تم کہ تو کیا ہے، تم ہی کہو کہ یہ انداز گفتگو کیا ہے. تو یہ سلیقہ ہے، قرینہ ہے، بات کرنے کا ڈھب ہے، جو لکھت میں نثر میں بھی آتا ہے اور نظم میں بھی آتا ہے. نظم ایک سلیقہ ہے، کسی قرینے سے کسی ترتیب سے بات کرنے کا ڈھب ہے. اور ادب کیا ہے، قرینہ زباں یا قصہ گوئی، حقیقت کی سزا دار و رسن یا اشک راش ہوئی. تو ادب ہے کیا؟ صرف آپ کی توجہ اس طرف دلائی ہے اور بات کچھ نہیں، ڈھب نہیں، کچھ نہیں. سب وہی بات میں نے کی ہے کہ بڑی مزیدار گفتگو ہے، اور خاص طور پہ جو مبتدی حضرات ہیں ان کو سننے کا اور سمجھنے کا اور سیکھنے کا موقع ملتا ہے، کیونکہ ڈاکٹر عادل امین جیسی شخصیات ہر روز یا اکثر پروگراموں میں نہیں ملتی، اور اس موضوع پہ گفتگو بھی بہت کم ہوتی ہے. لیکن وقت کی نزاکت کے حساب سے میں یہ لے گیا تھا. وہ آپ کے کہنے کے مطابق تو ادب تو بہت خوبصورت چیز ہے نا، جو زندگیاں بدل دیتا ہے، لوگوں کی انقلاب پیدا کر دیتا ہے اور آئینہ ایک سامنے رکھ دیتا ہے. اور اسی طرح یہ احساسات اور تجربات کو بھی پیش کرتا ہے، ان کو بھی پیش کرتا ہے کہ اس طرح ادب لکھنے والا، شعر لکھنے والا، ناول لکھنے والا یا افسانہ لکھنے والا یہ محسوس کرے کہ گویا کہ یہ میرے دل میں تھا. تو بہت شکریہ پیش صاحب. آگے چلتے ہیں. کچھ سوالات رہ نہ جائے، چاہے مختصری جواب لے، وہ ہماری ملاقات کا حصہ ہوتا ہے. وہ جی ہمارے درمیان میں ہیں ڈاکٹر صاحب، تو ان سے استفادہ کرنا چاہیے. جی جی میں ان سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ ہمارے ہاں پاکستان میں خاص طور پر اقلیتی مسیحیت سے مسیحی رائٹر جو ہیں ان کے درمیان کافی گروہ بندیاں میں دیکھ رہا ہوں، اور ان کے درمیان حلقہ بندیاں دیکھ رہا ہوں. تو اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ یہ معاشرے کے لیے یا ہماری کمیونٹی کے لیے مفید ہیں یا نقصان دہ ہے؟ غور صاحب یہ تو بات ہے نظریات کی. میں بڑا خوش ہوتا ہوں جب کوئی ایک تنظیم ٹوٹے اور 2 تنظیمیں بن جائیں، کیونکہ اس میں توقع یہ ہوتی ہے کہ اب 2 جگہ کام ہوگا.
لیکن جو تنظیم ٹوٹی ہو وہ جب تک نہیں ٹوٹی تھی تب بھی اس نے اگر کوئی کام نہ کیا ہو تو اس کے بعد چاہے اس کے 10 ٹکڑے ہو جائیں تو وہ 10 بھی کام نہیں کریں گے. میرے نزدیک تقسیم یہ ہے کہ ہم زیادہ اس بات کو پھیلانا چاہیں علم کو تو ہم ٹوٹ جائیں, کچھ مشرق میں چلے جائیں, کچھ مغرب میں چلے جائیں, کچھ شمال میں چلے جائیں, کچھ جنوب میں چلے جائیں, تب تو یہ ترقی ہے, تب تو یہ ترقی ہے. لیکن اگر تقسیم ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اپنے مشاعرے میں کسی کو نہیں بلانا ہے تو پھر یہ بڑی بری بات ہے, بری بات ہے, یہ بہت بری بات ہے. جی جی. اور ہمارے ہاں جو جھگڑے ہوتے ہیں وہ ہمارے ہاں زیادہ تر جھگڑے کی بنیاد یہی ہے کہ اگر آپ کسی سے کہیں گے نا یہ شیخ ٹھیک نہیں ہے, وہ کہے گا میری 6 کتابیں ہیں, وہ آپ کے گلے پاٹ ہو جائے گا. تو وہ کیوں ماننے کو تیار نہیں؟ کیونکہ انہیں معلوم نہیں کہ اس کام کے پیچھے بھی ایک سائنس موجود ہے, اس کے پیچھے بھی ایک ٹیکنیکلٹی موجود ہے. میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ چلیں وزن کو چھوڑیں, بات میں تو وزن ہونا چاہیے نا, شعر میں وزن ہو نہ ہو, بات میں تو وزن ہونا چاہیے. جی یعنی کوئی ایسی بات تو ہو جیسے جو آپ شعر پہ جگہ دے اس کو. جی میں آپ کی بات کو آگے لے کے چلتا ہوں کہ جب ایک گروہ بن جاتا ہے تو وہ اسی حلقے میں, اسی سرکل میں مقیم ہو جاتا ہے. دوسروں کی بات وہ نہ سنتے ہیں, نہ دوسرے ان کی بات سنتے ہیں, کیونکہ وہ ایک گروپ بن جاتا ہے, ایک دوسرے کی مخالفت اور خام خواہ وہ کیا کہتے ہیں غلطیاں نکالنا جو کہ صحیح نہیں ہوتی. لیکن جو اس علم سے تعلق نہیں رکھتے, مقتدی ہیں, وہ صحیح سمجھ لیتے ہیں اور ان کے ذہن خراب ہوتے ہیں, ان کی ڈائریکشن جو ہے وہ غلط ثابت چلی جاتی ہے. جی آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں ان دنوں میں کئی ایسے گیت ہیں جو مطلب جب عام ہو جاتے ہیں, عوام کے پاس چلے جاتے ہیں, تو اس میں کچھ ذخیرہ الفاظ بھی جو ہے وہ عام ہو جاتا ہے. جی جی. کچھ الفاظ بھی تو جاتے ہیں نا جنہیں لوگ سنتے ہیں اور گاتے ہیں, پھر وہ گا کر پکے ہو جاتے ہیں ان کے. تو اگر ببر کے ساتھ قبر قافیہ باندھا جائے تو آپ کے خیال میں کیا یہ ہم ترقی کی راہ پر چل رہے ہیں؟ جی بالکل. تو چونکہ وہ شاعر جس نے بھی لکھا, جو بھی لکھا, میں کسی خاص گیت کی بات نہیں کرتا, اگر وہ اس طرح کا کام ہوتا رہے گا اور ان کی شہرت بھی ہوتی رہے گی تو پھر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. ہم اپنی کوشش ایک کر رہے ہیں, پھر ہمارے گروہ تقسیم بھی ہو جائیں گے تو کیا کر لیں گے. جی بالکل ڈاکٹر صاحب آپ نے صحیح فرمایا کہ وہی چیز کہ جب تک آپ کو ایک لفظ کی حرکات و سکنات یعنی کہ متحرک حرف اور ساکن حرف کا نہیں معلوم تو آپ قافیہ بھی غلط باندھے. بالکل آپ نے صحیح کہا. آگے چلتے ہیں. اس میں غوری صاحب ایک چھوٹی سی بات ایڈ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. اب ایک لفظ کی مجھے ہجے نہیں معلوم, مجھے نہیں معلوم کہ اس کے اعراب کیا کا تقاضا کیا ہے, کہ اس کا صوت بنے گا کیا, اس کی آواز کیا بنے گی, تو مجھے کسی سے پوچھ نہیں لینا چاہیے. جی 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 پوچھ لینا کم چاہیے. لوگ جانتے ہیں کہ ہر بحر میں, کہ ہر بحر کے جو رکن ہیں اس میں ہر طرح کا لفظ پھنسایا نہیں جا سکتا. بالکل. کچھ ایسے لفظ ارادے میں ہوتے ہیں کہ بحر اجازت نہیں دیتی, وہ اس میں آ ہی نہیں سکتے, کسی صورت نہیں آ سکتے. لیکن بڑے بڑے ماہر پڑے ہوئے ہیں. جی جی بالکل صحیح فرمایا آپ نے. جی جی بالکل. میری ویسے دعا ہے کہ جو نئے لکھنے والے ہیں وہ ضرور اس بات پہ توجہ دیں جو ڈاکٹر صاحب نے ابھی بیان کی ہے. یہاں پہ بہت کارآمد چیزیں ہیں اور بہت کارآمد ادب میں یہ نقطے ہیں. آگے چلتے ہیں کہ یہ ہمارے یہاں ہو گیا کہ ادب جو لکھنے والے ہیں مسیحی خاص طور پہ وہ زیادہ تر تو شاعری میں ہی آگے جاتے ہیں, نثر پہ بہت کم
काम हो रहा है, खास तौर पे तहकीक व तनकीद में। लेकिन आगे चलते हैं कि हमारे यहाँ जदीद टेक्नोलॉजी आ गई है, बहुत फास्ट हो गया, 1 सेकंड में आप तक मैसेज पहुंच जाता है, या डिजिटल बुक जो है, पीडीएफ बुक जो है वो आप तक पहुंच जाती है। तो आपके ख्याल में दुनिया में किताब का मुस्तकबिल क्या है? किताब का मुस्तकबिल तो अपनी जगह पर है, किताब तो किताब ही रहेगी, चाहे जितनी भी सहूलत आ जाए, डिजिटल हो जाए, ई बुक्स आ जाएं। ई बुक आप अगर किसी ऐसे पहाड़ी इलाके में चले जाते हैं सैर तफरीह के लिए जहाँ आपके पास सिग्नल नहीं है, तो ई बुक तो वहां तक आपके काम आएगी जहां पर आपको ये डिजिटल सहूलत भी साथ मौजूद हो। जी जी। अगर नहीं तो फिर जो शाया करदा किताब है, इशात की सूरत में, जल्द की सूरत में आपके पास है, वही आपके काम आती है। डिजिटल दुनिया में जो नुकसान है, मुझे अभी पिछले साल जो एक नुकसान हुआ, मेरा काफ़ी डाटा जो है वो एक झटके में ख़राब हुआ, 7-8 लाख रुपए उसकी कीमत थी, तो वो रिकवर नहीं हो सकता, डिलीट हो वो गया तो फिर यूं गया, एक चुटकी में गया। लेकिन जो किताबें मेरे घर में पड़ी हैं वो अभी तक सेफ हैं जी। उनको नमी से बचाना होता है, उन्हें हमें मतलब इधर उधर बिखरने से बचाना है। उनकी उनकी मतलब सैकड़ों साल तक की किताबें भी अभी तक मौजूद हैं, मेरे पास बहुत बहुत पुरानी कुतुब भी हैं। किताब का मतलब ये होता है कि एक दोस्त की तरह कोई आपके साथ है, ऐसे है जैसे वो सामने बैठकर आपको कुछ बता रहा है और आप उसे सुन रहे हैं, फिर आप उसको अपने जहन में उसकी मंजरकशी भी कर रहे हैं, देख भी वो रहे सारा कुछ, वो सारे मनाज़र जो लिखे हुए उसे देख भी रहे हैं। तो आपका हर तरफ से अभी मतलब डिजिटल दौर की जो सहूलत है उसके मकासद फ़र्क है, जी जी। और जो किताब है, जो लाइब्रेरी है, उसके मकासद फ़र्क है। डिजिटल दौर जो है वो आप ड्राइव भी कर रहे हैं और साथ में आप किताब भी खोल रहे हैं, तो आपकी तवज्जो तो असल में बुनियादी तौर पर तो आप ड्राइव कर रहे हैं, आप किताब तो नहीं पढ़ रहे। किताब को कितना हिस्सा, मतलब 5% ध्यान उधर होगा, लेकिन जब आप लाइब्रेरी में जाएंगे तो फिर आपकी पूरी तवज्जो पढ़ने पर होगी, किताब पर होगी। लेकिन डिजिटल दौर की सहूलत और किताब, इन दोनों का आपस में कोई मुकाबला नहीं है। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। किताब एक किताब है, जहाँ भी वो जैसे मुझे रात को सोने से पहले किताब पढ़ने का शौक है, और हर रोज या हर रात एक किताब मैं पढ़ के तो सोता हूँ। तो आगे चलते हैं, इससे पहले कि मैं आखिरी 2 सवाल आपसे पूछूं, मैं जो हमें लाइव देख रहे हैं उन हजरात का नाम मेंशन करना चाहता हूं, उनका शुक्रिया करना चाहता हूं। उनमें है चंद नाम जो मेरे सामने है वो मैं पढ़ देता हूं। अंजम बी राय, रहमत रजा, यूनुस फ्रांसिस, नदीम मट्टू, साबिर रजा। ये साबिर रजा एक यूके के शायर हैं, बड़े प्रमोटर भी हैं प्रोग्रामों के वो हैं। और चार्ल्स रॉबर्ट, सैमसन जुवेद, न्यू कासल टीवी वाले, और आशर खान साहब, ये लोगों में देख रहे हैं। आप लोगों का बहुत शुक्रिया, बड़ी मोहब्बत कि आपने डॉक्टर आदिल अमीन साहब को बड़ी इज्जत दी और उनको सुन रहे हैं बड़े शौक से। तो आगे चलते हैं जी, कि एक ज़ाती सा सवाल है जो हम अपने हर मुलाकाती से पूछते हैं, जो मेहमान हमारा होता है, कि वो मोहब्बत के बारे में है। मोहब्बत एक ही बार होती है या बार बार हो भी सकती है? जी, अच्छा सवाल। इसके तो कई जवाबात है, अगर इसके तो कई जवाबात हैं, लेकिन अगर आप इस जाती सवाल का अगर मैं सिर्फ जात के हवाले से, अपनी जात के हवाले से जवाब दूं तो मोहब्बत कई बार होती है। जी, ट्रू, सही है। इतनी बार होती है कि उसे हम गिन नहीं सकते। वाह,
جسے ایک بار کہتے ہیں نا ہم، ایک بار تو آغاز ہے، اس کے بعد اس محبت کا جو تسلسل ہے وہ کئی بار کئی رنگوں جی میں تازہ ہو کر آتا ہے. تو یہ مختصر ترین جواب میرے پاس اس کا یہ ہے، کیونکہ اگر یہاں پر جی عشق کو بس اور محبت کو ایک اور زندگی کو سامنے لائے تو میں تو بہت بڑا چیلنج کیا کرتا ہوں. آخری سوال ہے. جی جی سن رہے ہیں ہم، بولے. عشق کی اگر ہم بات کریں نا، عشق محبت نہیں ہے، جی محبت ہے اور عشق عشق ہے. لیکن آپ دیکھیں، چاہے آپ مغرب کا ادب اٹھا کر دیکھ لیں، چاہے مشرق کا ادب اٹھا کر دیکھ لیں، جی اس میں جہاں جہاں عشق کی داستانیں موجود ہیں، وہ عشق نہیں، وہ انتخاب ہے، وہ پسند ناپسند ہے. عشق تو بالکل ایک فرق چیز ہے. تو اس حد تک کہانیوں کی حد تک عشق جو ہے وہ شاید ایک بار ہے، لیکن عشق دن میں کئی کئی بار ہے. محبت ہے تو وہ دن میں کئی کئی بار ہے، زندگی میں اس کا شمار نہیں ہے. ہاں صحیح صحیح فرمایا آپ نے. اور آخری سوال ہے آپ سے کہ وہ ایک پیغام کی صورت ہے کہ آپ اپنے پیغام سے ساکوا سموا کے ناظرین کو، اور جو براہ راست دیکھ رہے ہیں، جو بعد میں دیکھیں گے، ان کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں تو موسٹ ویلکم. یہ دیکھیں کہ کیونکہ آج کا پروگرام جو ہے وہ اس نے ٹرن لے لیا ٹیکنیک کی طرف، اور ٹیکنیک کی باتیں کبھی کبھی ہی ہوا کرتی ہیں. اس میں جن لوگوں کی دلچسپی ہے وہ تو اسے بہت دلچسپی سے دیکھیں گے بھی، اور مزید بھی جاننے کے لیے مشتاق رہیں گے. پیغام، میں نے اپنی زندگی میں چیزوں کو اتنا سیکھا، جیسا کہ ابھی پروفیسر صاحب پرتوں پر پرتیں کھول رہے تھے، اور شخصیت کی پرتیں اس تھی میں آپ یہ ہے شخصیت اس میں جو سیکھنے کا عمل ہے نا میری زندگی میں، چیزوں کو سیکھنے کا عمل، میں نے چیزوں کو اتنا سیکھا کہ سیکھنے کی عادت ہو گئی. اب بھی جب تک کچھ سیکھ نہ لیں، وہ ایک تشنگی سی رہتی ہے کہ کوئی کام رہ گیا ہے. جب بات ہوئی ابھی قومی سطح پر کہ ان کے لیے کوئی پیغام دیا جائے، تو میں آج آپ سب کے سامنے ایک بات آپ کو بتاتا ہوں. میرا صرف ایک شاگرد ہے. جی یہ حیران کن بات ہے نا. صرف ایک شاگرد، اس کا نام بھی میرا بتا. صرف ایک شاگرد، خالد حقانی صاحب آپ کے پروگرام میں وہ مشاعرے میں آئے بھی. ہاں ایک دو دفعہ. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میرے بارے میں جو رائے ہے یا عام ہے کہ یہ اپنے آپ کو استاد سمجھتے ہیں، میں نہیں سمجھتا. میں صرف جن لوگوں کو دیکھتا ہوں کہ یہ انہیں کچھ اگر شاعری کے بارے میں کچھ ٹیکنیکلٹیز بتا دی جائیں تو یہ بہتر ہو جائے گا، میں ان کے ساتھ دوستانہ ماحول میں ان کے ساتھ کام کرتا ہوں، استاد کی حیثیت سے نہیں. میں قوم کا فرد ہوتے ہوئے میں اپنی ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ اگر ایک علم خداوند کی مرضی سے میری زندگی میں آیا ہے تو پھر اس کا کوئی مقصد بھی ہوگا. اس کا صرف یہ مقصد تو نہیں ہوگا کہ میں اپنی شاعری کروں، وہ وزن میں ہو، وہ ٹھیک ہو، اور باقی جو بے وزن ہو میں کہتا رہوں نہیں نہیں یہ بھی ٹھیک ہے. ایسا نہیں ہے. جس بات کو میں جانتا ہوں وہ میں کسی کو بتا سکوں، اور جب ہماری کتب غیر اقوام میں جائیں،
لائبریریز میں جائیں, دوسری تنظیموں میں جائیں, تو وہاں سے ایسے کامنٹس ہمیں ملے ہیں, ایسی رائے وہاں سے آئے کہ پوری قوم کا دل خوش ہو. یہ اتنا سا مقصد ہے میرا. کیا بات, کیا بات, صحیح تو ہے. سیکھنے کا عمل میں یہ نہیں کہتا کہ آپ کوئی آ کر مجھ سے سیکھے. میں یہ بھی تلفظ کی بات ہو رہی تھی, تختی کی بات ہو رہی تھی, املا کی بات, میں کہتا ہوں کہ کسی آپ کے ارد گرد کوئی مدرسہ ہے تو آپ کسی قاری سے آپ کیوں نہیں پڑھ لیتے؟ وہ آپ کو اعراب بھی سکھائے گا, وہ آپ کو سب کچھ بتائے گا. تو جب علم ہے وہ کسی بھی جگہ ہے, وہ آپ وہاں سے حاصل کریں. جی, اور بہت سے لوگوں کی بہتری کے لیے اسے استعمال کریں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کی محبت کا, خلوص کا, جس کے ساتھ آپ نے ہمیں اپنے قیمتی وقت سے نوازا. اور ہمارے پروفیسر جو محترم استاد ہے اور شاعری بھی بہت اچھی عرصے سے کر رہے ہیں, نثر بھی لکھتے ہیں, ڈرامہ نگار ہیں, جناب پروفیسر ونسنٹ رسیم سلیبی صاحب, ان کا شکریہ. اور ہمارے میڈیا ڈائریکٹر جناب عاصم مقصود کھنہ, جو موٹیویشنل اسپیکر بھی ہیں اور جدید اسلحے کا تجزیہ بھی کرتے ہیں, کالم بھی لکھتے ہیں, اور مختلف اسکولوں میں اور مختلف جگہوں پہ ٹریننگ کرتے ہیں, ٹیکنیکل ٹریننگ بھی دیتے ہیں, اور اس طرح وہ کافی مصروف رہتے ہیں. ان کا بھی بہت شکریہ. اور جو دوست نہیں شامل ہو سکے تکنیکی وجہ سے, ان کا بھی بہت شکریہ. ایک بار پھر ڈاکٹر عادل امین صاحب, خدا آپ کو لمبی عمر دے اور زیادہ ترقی دے. اور پیش صاحب, آپ کا بہت شکریہ, خدا آپ کو سلامت رکھے, صحت و تندرستی دے اور شاد و آباد رکھے. اسی کے ساتھ میں ساکوا سموا کی طرف سے تمام ناظرین سے اجازت چاہتا ہوں, اور جلد ہی ایک اور ملاقات کے ساتھ آپ کے سامنے پیش ہوں گے. اس وقت تک اجازت دیجیے. خدا حافظ.